बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। शाइस्ता खान को गो पूना शहर में शिवाजी की उस मक्कारी और धोखाधड़ी की वजह से नुकसान उठाना पड़ा था। इसके बावजूद शाइस्ता खान एक इंतहाई लायक और जानिसार किस्म का सालार था। बंगाल पहुंचते ही शाइस्ता खान ने नई बहरी कुव्वत की तश्कील का आगाज किया। उसने सिर्फ एक साल के मुख्तसर अरसे में 300 कश्तियों पर मुश्तमिल अपना बहरी बेड़ा तैयार कर लिया। इसके अलावा वो इलाका ऐसा था जहां हमा वक्त कश्तियों की जरूरत पड़ती रहती थी और उनके बगैर दुश्मन पर जरब लगाना बहुत मुश्किल था। अपनी बहरी कुव्वत तैयार करने के बाद शाइस्ता खान आखिर हरकत में आया और सबसे पहले ढाका के शुमाली हिस्सों के तहफ़्फ़ुज़ का उसने एहतमाम किया। ढाका शहर की बुनियाद 1608 ईस्वी में रखी गई थी। शुरू में ये मुगलों का आर्जी अस्करी मस्कन हुआ करता था, बाद में तरक्की करके बड़ा शहर बन गया। पहले इसका नाम शहंशाह जहांगीर के नाम पर जहांगीर आबाद रखा गया था। इसके आबाद किए जाने के थोड़े अरसे बाद ही यहाँ बहरी कज़ाकों का जोर हो गया जो मुग कहलाते थे, और ये मुग पुर्तगालियों के साथ मिलकर ढाका और उसके गिरदो नवाह में दूर दूर तक कत्लो गारतगरी और लूट मार का बाजार गर्म करते थे। अपनी बहरी कुव्वत को उस्तवार करने के बाद शाइस्ता खान ने अपने बहरी बेड़े और बहरी कुव्वत के साथ कूच किया। लश्कर का सरबराह उसने अपने बेटे उम्मीद खान को और दूसरे सालार इब्ने हुसैन को उसका नायब रखा। बहरी लश्कर जंगलों से रास्ता बनाकर अपने बहरी बेड़े के साथ साथ पेशकदमी करता रहा, यहाँ तक कि शाइस्ता खान, उसके बेटे उम्मीद खान और सालार इब्ने हुसैन का सामना मुगलों और पुर्तगालियों से हुआ जो मंजे हुए बहरी कज़ा ख्याल किए जाते थे। मुगलों और पुर्तगालियों ने अपनी पूरी ताकत और कुव्वत के साथ शाइस्ता खान के बहरी बेड़े पर हमला किया, लेकिन बदतरीन शिकस्त खाई। इस तरह मुग शाइस्ता खान के हाथों शिकस्त खाने के बाद चिटागांग की तरफ भाग गए और चिटागांग को उन्होंने अपना मरकज बनाकर वहां अपनी ताकत और कुव्वत को मजबूत और मुस्तहकम करना शुरू कर दिया। चिटागांग दरियाए करनाफली के किनारे वाक़ है। दरिया के दहाने से बंदरगाह लगभग 12 मील के फासले पर थी। सब्ज पहाड़ियों, समंदर और हरे भरे मैदानों ने इस इलाके को बेपनाह हुस्न और दिलकशी अता कर रखी थी। ऊंची नीची पहाड़ियों पर मकानात बने हुए थे जो उसकी खूबसूरती में इजाफा करते थे। चिटागांग की आबो हवा सेहत अफजा है। फरवरी और जून के दरमियान भी दर्जा हरारत काफी कम ही रहता है। एक चीनी सयाह हेवन सांग आया। उसने लिखा है कि चिटागांग का वो इलाका खूबसूरत झीलों और हसीन पहाड़ियों की दुनिया है, 200 मुरबा मील पर मुहित है। यह इंसान की सच्ची खुशियों और रूहानी लज्जतों की आमाजगाह है। अरब के नामवर सयाह इदरीस ने चिटागांग से मुतालिक लिखा है कि दरिया के किनारे इस इलाके की सैरो सियाहत काबिल जिक्र है। इदरीस ये भी लिखता है कि दुनिया के सयाहों के लिए यहाँ कुदरत की तरफ से दिलचस्पी के काफी सामान मुहैया है। 1294 ईस्वी में मशहूर सयाह मार्को पोलो ने चिटागांग की खूबसूरती और इसकी दिलकशी की बड़ी तारीफ की थी। इब्ने बतूता ने 1347 को जावा के रास्ते चिटागांग से ही चीन तक सफर किया। वो इस सरजमीन के कुदरती हुस्न से बेहद मुतासिर हुआ। उसने लिखा, यहाँ चीजें दुनिया भर से सस्ती हैं, लोग खुशहाल और हुक्मरान मुसलमान हैं, ताहम हिंदू मजहब का भी असर है। देहाती जिंदगी मल्लाहों कश्तियों के गिर्द घूमती है। मल्लाह बड़े शरीफ और दीनदार हैं। 10वीं सदी ईस्वी में अरब यहाँ आए तो इस इलाके की दिलफरेबी से मुतासिर होकर उनमें से कुछ लोग यहाँ आबाद हो गए। अरबों के बाद 1516 में पुर्तगाली यहाँ आए और यहाँ उन्होंने तिजारती कोठियां बनाना शुरू कर दी। बहरहाल मुगलों को जब शाइस्ता खान ने बदतरीन शिकस्त दी तो वो चिटागांग की तरफ भागे और वहां अपनी ताकत और कुव्वत को मजबूत और मुस्तहकम करने लगे। लेकिन शाइस्ता खान ने उनका ताकुब नहीं छोड़ा। उनके पीछे ही पीछे उसने भी चिटागांग का रुख कर लिया था। चिटागांग पहुंचकर शाइस्ता खान हमलावर हुआ। यहाँ मुगलों और पुर्तगालियों ने मिलकर जान तोड़कर शाइस्ता खान का मुकाबला किया। उनकी पूरी कोशिश थी कि चिटागांग के नवाह में शाइस्ता खान को शिकस्त देकर भाग जाने पर मजबूर कर दें, लेकिन जवाबी कार्रवाई करते हुए शाइस्ता खान ने भी इंतहाई ताकत और कुव्वत की हैसियत इख्तियार कर ली थी। पुर्तगाली और मुगलों को यकीन था कि वो चूंकि तादाद में ज्यादा हैं, लिहाजा शाइस्ता खान को भाग जाने पर मजबूर कर देंगे। लेकिन शाइस्ता खान ने उनकी हर तदबीर, उनके हर जतन को नाकाम बनाकर रख दिया था। एक मौके पर मुगलों और पुर्तगालियों ने शाइस्ता खान को घेर कर पसपा करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन उनकी उस कोशिश को भी शाइस्ता खान ने नाकाम बना दिया था। शाइस्ता खान ने शुरू में अपनी ज्यादा तवज्जो दिफा और कम जारहियत पर मरकूज रखी थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने अपना रंग दिखाना शुरू किया। वो मुकम्मल तौर पर जारहियत पर उतरा और चिटागांग के नवाह में उसने मुगलों और पुर्तगालियों का कत्लेआम शुरू कर दिया था। यहाँ तक कि चिटागांग के नवाह में शाइस्ता खान ने मुगलों और पुर्तगालियों के मुत्तहिदा लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी।
اور پرتگالی بھاگ کھڑے ہوئے اور اپنے پیچھے 135 جہاز اور کشتیاں چھوڑ گئے جن پر شائستہ خان نے قبضہ کر لیا۔ اس جنگ میں شائستہ خان نے مغلوں کی کثیر تعداد کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا اور ایک طرح سے ان کی طاقت اور قوت کو کچل مسل کر رکھ دیا تھا۔ یہ مغل ہی بحری قزاق تھے جو پرتگالیوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف لوٹ مار کا کام سر انجام دیتے تھے۔ چٹاگانگ کے نواح میں دونوں قوتوں کو بدترین شکست دینے کے بعد شائستہ خان آگے بڑھا اور چٹاگانگ کے قلعے پر اس نے قبضہ کر لیا۔ چٹاگانگ پر قبضہ کرنے کے بعد شائستہ خان نے اس کا نام تبدیل کر کے اسلام آباد رکھ دیا اور اسی اسلام آباد کو اس نے اپنی کمانداری کا مرکز قرار دیا تھا۔ شائستہ خان نے جہاں مغلوں اور پرتگالیوں کی طاقت کی کمر توڑ کر رکھ دی، ان کی 135 جہازوں اور کشتیوں پر قبضہ کر لیا، وہاں اس نے ایک یہ بہترین کام بھی کیا کہ مغلوں اور پرتگالیوں نے مل کر ہزاروں بنگالی کاشتکاروں کو اپنا قیدی بنا رکھا تھا۔ شائستہ خان نے ان سارے قیدیوں کو مغلوں اور پرتگالیوں کی قید سے نجات دلائی اور اپنی طرف سے کثیر رقم خرچ کر کے ان کسانوں کو دوبارہ ان کے علاقوں میں آباد کیا تھا۔ شائستہ خان کے حسن انتظام سے مقامی لوگ اس قدر خوش اور مطمئن ہوئے کہ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں شائستہ خان لگ بھگ 25 سال تک ان علاقوں کا والی رہا اور یہاں اس نے بہترین خدمات بھی انجام دی۔ شیواجی اور بنگال کے حالات سے اورنگزیب عالمگیر کو کسی قدر اطمینان اور سکون ہوا تھا کہ شمال مغربی سرحدوں کی طرف سے اس کے خلاف مصیبتوں کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ گو اورنگزیب عالمگیر ایک راسخ العقیدہ مسلمان تھا، لیکن اسے شمال مغربی سرحدوں پر بھی مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنا پڑی۔ یہ جنگ کسی مذہبی نقطہ نظر سے نہ کی گئی بلکہ اس کی بنیاد سیاسی اور اقتصادی تنازعات پر مشتمل تھی۔ دراصل وہ افغان قبائل جو مختلف دروں میں رہائش پذیر تھے افغانستان سے آنے والے قافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے اور اورنگزیب عالمگیر کو ان کی ان کارروائیوں پر سخت تشویش تھی۔ ان لوگوں کو لوٹ مار اور قتل و غارت گری سے روکنے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے پہلے ان کے خلاف کوئی لشکر کشی نہیں کی، اس لیے کہ وہ مسلمان تھے اور اورنگزیب عالمگیر مسلمانوں کے خلاف حرکت میں نہیں آنا چاہتا تھا۔ اس بنا پر اورنگزیب نے مختلف قبائلی سرداروں کے لیے 6 لاکھ روپے کی مالی امداد منظور کی، لیکن یہ مالی امداد لینے کے باوجود دروں میں رہنے والے وہ قبائلی سردار افغانستان سے آنے اور ہندوستان سے افغانستان جانے والے قافلوں کی لوٹ مار کا کام سر انجام دیتے رہے اور ان لوٹ مار کرنے والوں کے حوصلے ایسے بڑھے کہ اب انہوں نے مغلوں کے علاقوں پر بھی حملہ آور ہونا شروع کر دیا تھا۔ شروع میں یوسف زئی قبیلے کے لوگ جو سوات اور باجوڑ میں رہائش رکھتے تھے وہ اپنے سردار محمد شاہ کی قیادت میں اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اٹک کے قریب دریائے سندھ کو عبور کر کے ضلع ہزارہ پر حملہ آور ہوتے ہوئے وہاں لوٹ مار، قتل و غارت گری کا بازار گرم کرنا شروع کر دیا اور مغلوں کی مختلف چوکیوں پر حملہ آور ہو کر انہیں نقصان بھی پہنچایا۔ اس طرح دریائے سندھ کو عبور کر کے ان قبیلوں نے چاروں طرف لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ اسی قبیلے کے لوگوں نے پشاور کے مغربی حصوں کے علاوہ اٹک کے علاقوں میں بھی لوٹ مار اور تباہی کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ اٹک میں اس وقت اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے اس کا ایک والی کامل خان تھا، وہ ان لوگوں پر حملہ آور ہوا اور انہیں شدید نقصان پہنچا کر مار بھگایا۔ یوسف زئی قبائل کی ان کارروائیوں کو اورنگزیب نے انتہا درجے کا ناپسند کیا، لہٰذا انہیں ان کی کارروائیوں سے روکنے کے لیے اورنگزیب نے اپنے ایک سالار شمشیر خان کو لشکر دے کر ان کی طرف روانہ کیا۔ شمشیر خان دریائے سندھ کو عبور کر کے یوسف زئی علاقوں میں داخل ہوا اور کئی مارکوں اور حملوں میں شمشیر خان نے یوسف زئیوں کو نہ صرف شدید نقصان پہنچایا بلکہ ان کے بہت سے گاؤں اور رہائشی علاقوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، اور ان کے بہت سے علاقوں کو اپنے قبضے میں لینے کے بعد وہ اپنے لشکر کے ساتھ دریائے پنجشیر تک پہنچ گیا۔ اسی سال دسمبر کے مہینے میں اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ایک اور سالار محمد امین کی قیادت میں بھی ایک لشکر روانہ کیا تھا۔ اس نے بھی حملہ آور ہو کر یوسف زئیوں کو کافی نقصان پہنچایا۔ اس کے بعد یوسف زئیوں کو مقابلے پر اترنے کی جرأت نہ ہو سکی۔ اس کے بعد خیبر کے قبائل نے عالمگیر کے خلاف بغاوت کر دی۔ بغاوت کرنے والے یہ آفریدی قبائل سے تعلق رکھتے تھے اور ان آفریدیوں نے اپنے سردار اکمل خان کو اپنا بادشاہ بناتے ہوئے ان علاقوں میں اس کی بادشاہت کا اعلان کر دیا اور اورنگزیب عالمگیر کے خلاف انہوں نے جہاد کا نام دے کر تحریک شروع کر دی۔ ان آفریدیوں نے اپنی کارروائیاں آگے بڑھاتے ہوئے اس قدر طاقت اور قوت پکڑی کہ انہوں نے افغانستان میں اپنی کارروائیاں شروع کر دی۔ وہاں کے والی محمد امین خان کو 1 مئی کو علی مسجد میں محصور کر کے ان علاقوں میں پانی کی رسد تک روک دی، یہاں تک کہ انہوں نے اورنگزیب کے لشکریوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ تاہم وہاں کا والی محمد امین خان اور کچھ امراء اور سالار وہاں سے نکل کر اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ان آفریدیوں نے اپنی کارروائیوں کے دوران اورنگزیب عالمگیر کے لگ بھگ 10,000 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا، لاکھوں روپے کا ساز و سامان لوٹ لیا۔ اس کے علاوہ 20,000 مردوں اور عورتوں کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار کیے جانے والوں میں افغانستان کے والی امین خان کی ماں، اس کی بیوی اور لڑکی تک شامل تھی۔ اس فتح کے بعد آفریدیوں کے بادشاہ اکمل خان کے ساتھ اٹک سے لے کر قندھار تک سبھی قبائل شامل ہو گئے۔
اس طرح اکمل خان کی طاقت اور قوت میں خوب اضافہ ہوا، یہاں تک کہ مشہور اور نامور شاعر خوشحال خان کھٹک بھی آفریدیوں سے جا ملا اور اورنگزیب عالمگیر کے لشکریوں کے خلاف لڑنے لگا، اور اس نے اپنے اشعار سے بھی آفریدیوں میں نئی روح پھونکنا شروع کر دی تھی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے اورنگزیب عالمگیر بڑا متفکر ہوا۔ وہ کھل کر ان علاقوں میں اپنے لشکر کے ساتھ حرکت میں نہیں آنا چاہتا تھا، اس لیے کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ٹکرانا نہیں چاہتا تھا۔ سب سے پہلے اس نے یہ کارروائی کی کہ افغانستان کے حاکم محمد امین خان کو اپنے پاس بلا لیا، اور اس کی جگہ اس نے اپنے ایک سالار مہابت خان کو کابل کا والی بنا کر بھیج دیا۔ لیکن مہابت خان کوئی خاطر خواہ نتائج نہ لا سکا اور خیبر کا راستہ بدستور بند رہا۔ اس ناکامی کے بعد اورنگزیب نے اپنے سالار شجاعت خان کو کماندار بنا کر ان علاقوں کی طرف بھیجا، لیکن ایک معرکے میں شجاعت خان کو قتل کر دیا گیا۔ اس طرح یہ مہم بھی ناکام رہی۔ اس کے بعد جسونت سنگھ کو ان علاقوں میں کارروائی کرنے کے لیے بھیجا گیا، لیکن اسے بھی خاطر خواہ کامیابی نہ ہوئی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے اورنگزیب عالمگیر خود حرکت میں آیا اور حسن ابدال جا کر اس نے اپنے لشکر کا پڑاؤ کر لیا تھا۔ حالات کیونکہ روز بروز تشویشناک ہوتے جا رہے تھے، لہٰذا ان پر قابو پانے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے حسن ابدال میں اپنے سارے سالاروں کا ایک اجلاس طلب کر لیا۔ جب سرکشی کرنے والے قبائل کے خلاف کارروائی کرنے اور درہ خیبر کھولنے سے متعلق اورنگزیب عالمگیر نے گفتگو کی تو اس کے سالاروں نے اپنے اپنے مزاج، اپنی اپنی طبیعت کے مطابق اسے مختلف مشورے دیے، لیکن اس سے پہلے حالات کو معمول پر لانے کے لیے اورنگزیب عالمگیر کیونکہ اپنے بہت سے سالاروں کو آزما چکا تھا، لہٰذا اپنے سالاروں سے مشورہ کرنے کے بعد اس نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنے لشکر کے لیے نئی قیادت لائے گا، اور اسی قیادت سے کام لیتے ہوئے خیبر اور اس کے آس پاس آباد قبائل کو اپنا متی اور فرما بردار بنا کر درہ خیبر کو محفوظ گزرگاہ بنانے کی کوشش کرے گا۔ اس اجلاس میں اورنگزیب عالمگیر نے اپنے 2 نوعمر سالاروں کو اپنے قریب بلایا۔ یہ سالار ترک تھے، ایک کا نام اوغر خان، دوسرے کا نام رن مست خان تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے بلانے پر وہ دونوں اس کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ اورنگزیب عالمگیر نے تھوڑی دیر تک بڑی شفقت اور محبت سے ان کی طرف دیکھا، پھر ہاتھ کے اشارے سے انہیں اپنے قریب بیٹھنے کے لیے کہا۔ جب وہ بیٹھ گئے تب اورنگزیب عالمگیر تھوڑی دیر تک دونوں کو بڑے غور اور بڑی محبت سے دیکھتا رہا، پھر انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، تم دونوں سے متعلق جو تفصیل میں جانتا ہوں اس کے مطابق تم دونوں نے مکتب کے علاوہ تربیت گاہ میں سب سے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، اور یہاں میں تمہاری اسی کارکردگی کو آزمانا چاہتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تم دونوں خالہ زاد ہو اور آگرہ میں اکٹھے ہی رہتے ہو، پہلے یہ کہو کہ تم دونوں میں سے بڑا کون ہے؟ اورنگزیب عالمگیر کے اس جواب پر اوغر خان اور رن مست خان دونوں بڑے غور سے ہلکی ہلکی مسکراہٹ سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے تھے۔ ان کی حالت دیکھتے ہوئے اورنگزیب بھی مسکرا دیا تھا۔ پھر اوغر خان اورنگزیب کی طرف دیکھتے ہوئے بڑی عقیدت اور ارادت مندی میں کہہ رہا تھا، میرے محترم، ہم دونوں کی عمروں میں صرف چند دن ہی کا فرق ہے، یوں جانے میں رن مست سے چند دن بڑا ہوں۔ ہم دونوں خالہ زاد ہیں، ہمارے ماں باپ مارے جا چکے ہیں، لے دے کر ہم دونوں کی ایک نانی ہے، اس کے ساتھ ہم آگرہ میں قیام کیے ہوئے ہیں۔ اوغر خان جب خاموش ہوا تو خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اورنگزیب نے اسے مخاطب کیا، اپنے گھر سے متعلق تفصیل نہ بتاؤ، اس لیے کہ وہ میں پہلے سے جانتا ہوں، اور تمہاری نانی اماں تم دونوں سے متعلق مجھ سے مل بھی چکی ہیں۔ کیا تم اس مہم کی کمانداری سنبھالنے کے لیے تیار ہو؟ دیکھو یہ کوئی آسان مہم نہیں، اس میں خطرات بھی ہیں، جان جانے کا بھی خدشہ ہے۔ تم دونوں سے متعلق جو میں نے اپنے دل میں ٹھان رکھی ہے اس کے مطابق میں چاہتا ہوں کہ لشکر کی کمانداری اوغر خان تمہیں دوں اور رن مست ان کارروائیوں میں تمہارے نائب اور تمہارے دستے راست کی حیثیت سے کام کرے۔ اب بولو تم اس کے جواب میں کیا کہتے ہو؟ اورنگزیب کے ان الفاظ پر اوغر خان نے لمحہ بھر کے لیے اپنے خالہ زاد رن مست کی طرف غور سے دیکھا۔ دونوں بھائیوں نے نگاہوں ہی نگاہوں میں کوئی فیصلہ کیا، پھر اوغر خان کی چھاتی تن گئی، چہرے پر عزم اور استقلال کی لہریں گہری ہو گئی۔ اس کے بعد وہ اورنگزیب عالمگیر کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، امیر محترم، زندگی ایک بار ہی ملتی ہے اور پھر یہ زندگی موت کی امانت ہے۔ موت اور قضا نے جب وارد ہونا ہے تب اسے کوئی ٹال نہیں سکتا۔ اگر میری موت درہ خیبر کے ان کوہستانی سلسلوں کے اندر ہی لکھی جا چکی ہے تو اس لمحے اس وقت کو کوئی ٹال نہیں سکتا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اوغر خان رکا، پھر پہلے سے زیادہ عزم کے ساتھ وہ کہہ رہا تھا، میرے محترم، ان کوہستانوں کی نوشت میں بہت سے سالار گزرے ہوں گے جنہوں نے اپنے ماتھے کی شکنوں سے انقلاب برپا کر دیے ہوں گے۔ ایسے بھی لوگ درہ خیبر سے گزرے ہوں گے جنہوں نے ہر قدم پر منزل کے سنگ میل کھڑے کیے ہوں گے، اور بہت سے ایسے بھی گزرے ہوں گے جنہوں نے راتوں رات صبح کے سورج کو بھی دشمنوں کے لیے سیاپوش کرتے ہوئے کوچہ و بازار کو دشت و بیابان میں تبدیل کر دیا ہوگا۔ اوغر خان لمحہ بھر کے لیے رکا، پھر اورنگزیب عالمگیر کی طرف دیکھتے ہوئے وہ دوبارہ کہہ رہا تھا، میرے محترم، ان دروں سے صداقت کے راز کھولنے والے قافلے بھی گزرے ہوں گے، ناگفتہ معنی ادھوری تحریروں کی تکمیل کرنے والے بے لوث پاسبانوں نے بھی یہاں سے گزر کر اپنی منزلوں کی طرف کوچ کیا ہوگا۔
टिड्डी दिल की तरह यलगार करते हुए ऐसे लश्कर भी इन दर्रों से गुजरे होंगे जिन्होंने सोचों के बहर, ख्वाबों के उजालों को आतिश फिशानी भूरे लावों की तरह हर चीज को अपने सामने समेट कर रख दिया होगा। इन दर्रों से रिश्तों की खुशबू मसलने वाले अंदेशों के कारवान भी गुजरे होंगे और भेड़ों के गल्लों के मुहाफिज भी इन्हीं रास्तों से वारिद हुए होंगे। इन्हीं दर्रों से तवील सबर आजमा मराहिल तय करने वाले जंगजू और आंसुओं का हिसाब वसूल करने वाले मुजाहिद भी वारिद हुए होंगे। मेरे मोहतरम, मैं पहले अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि उन लोगों को जो फर्मा बरदारी इख्तियार नहीं करते, उन्हें पहले निशात आफरीन सातों में सरमस्ती और सरशारी और हल्का रंगो बू में अनोखी मिठास के एहसास की तरह मती और फर्मा बरदार बनाऊं, और अगर उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं, मैं आपको मायूस नहीं करूंगा। फिर मैं उनके खिलाफ किसी की खोज में जल थल वक्त के तेज धारों और नाफरमानी के उड़ते लम्हों में तलखी से लबरेज बगोलों की तरह हरकत में आऊंगा, और मेरे खुदावद ने चाहा तो मैं अपना मकसद हासिल करने में कामयाब हो जाऊंगा। औगर खान जब तक बोलता रहा, औरंगजेब आलमगीर हल्की हल्की मुस्कुराहट में उसकी तरफ देखता रहा। जब वो खामोश हुआ तब औरंगजेब आलमगीर ने उसके खालाजाद रनमस्त की तरफ देखा और उसे मुखातिब करके कहने लगा, रनमस्त खान, जो कुछ औगर खान ने कहा है तुमने भी सुना होगा। तुम्हारा इसके अदा किए हुए अल्फाज और जुमलों के मुतालिक क्या ख्याल है? रनमस्त खान के चेहरे पर भी हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगा, मेरे मोहतरम, औगर खान ने जो कुछ कहा है ये मेरे लिए हर्फ आखिर है। मैं भी आपको यकीन दिलाता हूं कि जो कुछ आप चाहते हैं हम दोनों भाई मिलकर उस पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। उस मौके पर औरंगजेब आलमगीर के कुछ बड़े सालारों ने एतराज किया कि इतने बड़े लश्कर की कमानदारी औगर खान जैसे नौ उम्र और ना तजर्बेकार सालार को नहीं सौंपी जानी चाहिए। उन्होंने यह भी मशवरा दिया कि अगर ऐसा किया जाना जरूरी है तो फिर इस मुहिम की कमानदारी किसी बड़े और तजर्बेकार सालार को सौंपी जाए और औगर खान और रनमस्त दोनों को उसके नायब की हैसियत से काम करने का मौका दिया जाए। कुछ सालारों ने उस मौके पर औरंगजेब आलमगीर से यह भी कहा कि अगर हर सूरत में औगर खान को ही इस मुहिम का सालार आला बनाया जाना है तो फिर नायब की हैसियत से उसके साथ रनमस्त को न रखा जाए, बल्कि किसी आजमूदा कार सालार को उसके साथ किया जाए, ताकि जंग के दौरान में वो औगर खान को अपने तजर्बे और अपनी बसीरत से नवाजता रहे। उन बड़े सालारों के जवाब में उन्हें मुखातिब करते हुए औरंगजेब आलमगीर कहने लगा, तुम लोग जानते हो कि इन इलाकों में सरकशी गुज़िश्ता कई माह से जारी है, और उस मुहिम को सर करने के लिए मैंने अपने किस किस सालार को नहीं आजमाया जो जंग का वसी तजर्बा रखते थे, वो भी नाकाम हुए। अमीन खान के जिम्मे यह काम लगाया लेकिन कोई कामयाबी ना हुई। कामिल खान भी हरकत में आया लेकिन खातिर ख्वाह नतीजा ना निकला। शमशेर खान को भी आजमाया गया लेकिन हालात जूं के तू रहे। तुम्हारी नजर में सबसे तजर्बाकार और जहांदीदा सालार महाबत खान था, उसे भी इस मुहिम पर मुकर्रर किया गया। उसने जिस कारगुजारी का मुजाहरा किया वो भी तुम्हारे सामने है। उसके बाद शुजात खान को सालार मुकर्रर किया गया, लेकिन उसकी मुहिम के नतीजे में भी नतीजा सिफर के बराबर रहा। लिहाजा इतने पुराने और आजमूदा कार सालारों को आजमाने के बाद भी अगर कामयाबी नहीं हुई तो फिर औगर खान जैसे 9 उम्र और 9 आजमूदा सालार को आजमाने में कोई हर्ज नहीं है। औरंगजेब आलमगीर के उस जवाब से उसके सारे सालार मुतमईन हो गए थे। यूं औरंगजेब आलमगीर ने लगभग 1.5 साल तक हसन अब्दाल में कयाम किए रखा और अपनी कड़ी निगरानी में इस मुहिम को सर करने का तहिया किया, और लश्कर का सालार उसने औगर खान को बनाया। औगर खान जा बजा हमलावर हुआ। इस मुहिम में उसकी कारगुजारी लाजवाब थी। उसकी कारगुजारी के साथ साथ औरंगजेब आलमगीर ने बहुत से कबायली सरदारों की पेंशन मुकर्रर कर दी और बहुत से दूसरे कबाइल पर औगर खान के जरिए हमलावर होकर उन्हें शदीद नुकसान भी पहुंचाया, जिसके नतीजे में गोरी, गिलजई, शेरानी और यूसुफजई कबाइल की सरगर्मियां सर्द पड़ गईं। इसके अलावा औगर खान की जानलेवा और लगातार हमलों के बायस दीगर कबाइल ने औरंगजेब की इताअत कबूल कर ली। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि इस मुहिम में तुर्क सालार औगर खान ने ऐसे कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए कि इन इलाकों में औगर खान की हैबत छा गई और अफगान औरतें उसका नाम लेकर अपने बच्चों को सुलाया करती थी। उन्हीं दिनों औरंगजेब आलमगीर का एक हिमायती फिदाई खान काबुल से आ रहा था कि कबाइल ने उस पर हमला कर दिया और औरंगजेब आलमगीर के कहने पर औगर खान उसकी मदद को पहुंचा। उसने फिदाई खान और उसके लश्कर को हमलावरों से निजात दिलाई। इस तरह औगर खान उन इलाकों में औरंगजेब के कहने पर कार्रवाइयां करता रहा और आखिरकार हालात पर उसने मुकम्मल काबू पा लिया। इस मुहिम को कामयाब तौर पर सर करने के बाद औरंगजेब आलमगीर ने अपने एक सालार अमीर खान को काबुल का वाली मुकर्रर किया। अमीर खान ने निहायत कामयाबी के साथ सारे हालात को काबू में किए रखा। इसके अलावा उसने कबाइलियों और कबाइल के सरदार के साथ खुशगवार ताल्लुकात कायम किए और उनके अंदर घुल मिल गया, हत्ता कि कबाइल के सरदार अपने मामलात में उससे मशवरा करने लगे थे। अमीर खान ने आफरीदियों के सरदार अकमल खान की कुव्वत को भी मुंतशिर कर दिया और उसकी वफात के बाद आफरीदियों ने हुकूमत के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम कर लिए। इस मुहिम को सर करने के नतीजे में कबाइल में अमन कायम हो गया। दर्रा खैबर भी पुरअमन तौर पर खुल गया। हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान काफिले और कारवान बेखतर सफर करने लगे।
اس مہم کے بعد صرف خوشحال خان کھٹک تنہا لڑتا رہا، اس کا بیٹا بھی اس کا ساتھ چھوڑ گیا۔ خوشحال خان کھٹک کو گرفتار کر کے جلا وطن کر دیا گیا۔ اس نے زندگی بھر اورنگزیب کے خلاف اشتعال انگیز نظمیں کہنے پر قناعت کی۔ اورنگزیب کے لشکر کو شمال مغربی علاقوں کی طرف مصروف دیکھ کر متھرا کے جھاٹوں نے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف بغاوت اور سرکشی کھڑی کر دی۔ انہوں نے اورنگزیب کے مقامی کماندار عبدالنبی کے خلاف بھی اپنی تحریک شروع کی اور ان جاٹوں نے چاروں طرف لوٹ مار اور تباہی اور بربادی کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ اورنگزیب ان دنوں شمال مغربی مہم کی طرف متوجہ تھا، لہٰذا اس نے اپنے ایک سالار حسن علی خان کی کمانداری میں ایک لشکر ان باغیوں کی سرخوبی کے لیے روانہ کیا۔ حسن علی خان نے جاٹوں پر زوردار حملے کرتے ہوئے انہیں شکست دی اور ان کی طاقت اور قوت کو مسل کر رکھ دیا۔ اسی دوران دہلی شہر کے قریب ترنول کے مقام پر ست نامیوں نے بغاوت کر دی تھی۔ ان ست نامیوں کو منڈے کہہ کر بھی پکارا جاتا تھا، کیونکہ وہ اپنے تمام بال ہتا کے بھویں تک صاف کر دیا کرتے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کو شمال مغربی علاقوں کی طرف مصروف کار دیکھ کر ان ست نامیوں نے دارالحکومت کو جانے والا اناج تک روکنا شروع کر دیا تھا۔ راستوں کو مسدود اور شہراؤں کو انہوں نے پرخطر بنا کر رکھ دیا تھا۔ اس بغاوت اور سرکشی کا بہانہ انہوں نے یہ بنایا کہ ایک ست نامی کے ساتھ مغل لشکری نے اچھا برتاؤ نہیں کیا تھا، اور آخرکار انہوں نے اپنی اس تحریک کو مذہبی رنگ دے دیا۔ ان ست نامیوں کی تحریک کو ایک عورت نے بڑی تقویت دی۔ اس ہندو عورت نے اپنے آپ کو ست نامیوں کے سامنے دیوی ظاہر کرتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف انہیں جنگ کرنے کے لیے اکسایا اور انہیں یہ وعدہ بھی دیا کہ وہ اپنی مافوق الفطرت قوت کے بلبوتے پر ہندوؤں کو فتح سے ہمکنار کر دے گی اور مسلمانوں کی بجائے ہندوستان میں ہندو راج قائم کر دے گی۔ اپنی مصروفیت کی بنا پر اورنگزیب عالمگیر نے پہلے چھوٹے چھوٹے لشکر اس دیوی اور ست نامیوں کی سرخوبی کے لیے روانہ کیے، لیکن ست نامیوں کے ہاتھوں انہیں نقصان اٹھانا پڑا اور کامیابی نہ ہوئی۔ ان ناکامیوں کی وجہ سے ست نامیوں کو یقین ہو گیا کہ ان کی دیوی واقعی پراسرار قوتوں کی مالک ہے اور وہ مسلمانوں کے خلاف انہیں یقیناً کامیابی سے ہمکنار کرے گی اور ہندوستان میں ان کی حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اس طرح انہیں ایک نئی تحریک اور جذبہ ملا۔ ان کے حوصلے اس قدر بڑھے کہ انہوں نے ترنول کے علاقے میں لوٹ مار مچانے کے بعد پورے علاقے میں اپنا نظم و نسق سنبھال لیا۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے اورنگزیب عالمگیر بڑا برہم ہوا۔ آخر اپنے ایک سالار انداز خان کو ان ست نامیوں کو زیر کرنے کے لیے روانہ کیا اور اسے خاصا بڑا لشکر بھی مہیا کیا۔ انداز خان اس طاقت اور قوت کے ساتھ ان ست نامیوں پر حملہ آور ہوا کہ اس نے ست نامیوں کو روند کر رکھ دیا اور اس نے بڑے بڑے اور سرکردہ 2000 ست نامیوں کو جنگ کے دوران ہلاک کر دیا۔ اس طرح اورنگزیب عالمگیر کے خلاف اٹھنے والی اس تحریک کا خاتمہ ہو گیا۔ جن دنوں اورنگزیب عالمگیر شمال مغرب کی مہموں میں مصروف تھا، اس کے ساتھ ہی ست نامیوں نے بھی سرکشی اور بغاوت کا اظہار کر دیا تھا۔ انہی دنوں سکھوں نے بھی بغاوت اور سرکشی اختیار کرتے ہوئے اپنی طاقت اور قوت کو آزمانا چاہا۔ اتنی دیر تک شمال مغرب کے کئی علاقوں کی جو مہم تھی وہ تقریباً سر ہو چکی تھی، لہٰذا جگہ جگہ اٹھنے والی بغاوتوں پر قابو پانے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے اوغر خان اور رن مست خان کو شمال مغرب کے علاقوں سے واپس بلا لیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کا حکم ملتے ہی اوغر خان اور رن مست خان دونوں لشکر کے ایک حصے کے ساتھ دلی کی طرف روانہ ہوئے۔ جب اپنے لشکر کے ساتھ اوغر خان دلی شہر میں داخل ہوا، اس وقت وہ ایک سفید اور توانا گھوڑے پر سوار تھا۔ لوگ اس کا بہترین استقبال کر رہے تھے۔ اورنگزیب عالمگیر کے کہنے پر دونوں فاتح بھائیوں پر پھول پتیاں نچھاور کی جا رہی تھی۔ ایسے میں ایک لڑکی تقریباً بھاگتی ہوئی اوغر خان کے پاس آئی۔ پہلے اس نے ڈھیر سارے پھول اس کے سر پر نچھاور کیے، اس کے ساتھ ہی جلدی جلدی چمڑی کی ایک خورجین اوغر خان کی زین کے ساتھ لٹکا دی۔ ساتھ ہی اپنی مٹھاس بھری آواز میں وہ جلدی جلدی کہنے لگی، محترم اوغر خان، میرا نام شیتل ہے، میں راجہ جے سنگھ کی بیٹی ہوں، آپ ہمارے ہاں ضرور آئیے گا، میں بڑی بے چینی سے آپ کا انتظار کروں گی، میری ماتا بھی آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ اس موقع پر اوغر خان نے غور سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ گمسم چاندنی اور بکھرے رنگوں کے عکس میں ریاضت اور خلوص کے ساتھ رقص کرتی مقدس کرنوں جیسی پرجمال، نئی منزلوں کے افق پر انجانی مسرتوں کی شفق، رنگ سحر میں حسن کے نروان، محبت کے پرچار جیسی حسین، مصور اور سنگ تراش کے حلقہ ہنر میں جمالیات کی حقیقت جیسی خوبصورت تھی۔ اوغر خان نے محسوس کیا اس کی آواز ایسی تھی جیسے گیتوں کے آشرب میں کسی پریم داسی نے قدم قدم پر نغموں کا طوفان کھڑا کر دیا ہو، یا رنگ رنگ فضاؤں کے سنگ سنگ صداؤں کے اندر روشنی کی اڑان کی طرح جل ترنگ کی لہریں بکھر گئی ہوں۔ اس لڑکی کا پھول جسم، مہتاب چہرہ اور کرنوں سے تراشا بدن اسے قیامت بنائے ہوئے تھا۔ اوغر خان نے محسوس کیا اس کے چہرے کے سکوت میں بھی ایک نغمگی اور اس کی آنکھوں میں خوابوں کے ان گنت صنم قدے آباد تھے۔ تھوڑی دیر تک اس لڑکی کو غور سے دیکھنے کے بعد اوغر خان نے وہ خورجین اتاری جو اس نے اس کی زین کے ساتھ باندھ دی تھی۔ اتنی دیر تک لڑکی اس کے ساتھ بھاگتی جا رہی تھی، ساتھ ہی ساتھ ایک تھیلی سے پھول نکال نکال کر اس پر پھینکتی بھی جا رہی تھی۔ اوغر خان نے وہ خورجین کھولی اور اس میں جو سامان تھا اسے دیکھ کر دنگ رہ گیا۔
उस खुरजीन के अंदर चांदी की 2 महमीजों के अलावा घोड़े के लिए चांदी के 4 नाल थे। इसके अलावा जंग के दौरान जंगजू अपने बाजुओं पर जो आहनी जोशन और बाजूबंद पहनते थे, औगर खान ने देखा उस खुरजीन के अंदर उसके लिए सोने के जोशन थे। उस खुरजीन की सारी चीजों का जायजा लेने के बाद औगर खान ने उस लड़की की तरफ देखा तो वो लड़की फिर तड़प कर बोल उठी, मैंने आपसे कहा मेरा नाम शीतल है, मैं राजा जय सिंह की बेटी हूँ, आप हमारे यहाँ जरूर आइएगा, मैं बड़ी बेचैनी से आपका इंतजार करूंगी। इसके अलावा मेरी माता ने भी आपको बुलाया है। ये सारे जुमले शीतल ने बड़ी तेजी के साथ दोहरा दिए थे। उसके अंदाज से लगता था जैसे जुमले काफी दिन से वो दोहरा रही हो और उन्हें खूब अच्छी तरह याद कर लिया था। उस मौके पर औगर खान ने कुछ सोचा, फिर उससे मुखातिब करके कहने लगा, तुम्हारे हाथ में जो थैला है जिसमें फूल रखे हुए हैं, ये जरा मुझे दिखाओ। शीतल ने फौरन फूलों भरा थैला उसकी तरफ बढ़ा दिया। औगर खान ने वो खुरजीन जो शीतल ने घोड़े की जीन के साथ बांधी थी फूलों के उस थैले में डाल दी। फिर थैला शीतल को लौटाते हुए कहने लगा, अब तुम घर जाओ, इस किस्म की गुफ्तगू सरेआम नहीं करते, अब तुम अपनी हवेली की तरफ जाओ, तुम्हारी माता बड़ी बेचैनी से तुम्हारा इंतजार कर रही होगी। उसके साथ ही औगर खान ने अपने घोड़े को एड़ लगाकर उसकी रफ्तार तेज कर दी थी, जबकि शीतल उस लम्हे उदास और अफसुर्दा हो गई थी। ताहम वो पीछे हटी और लोगों के हजूम में खो गई थी। अगले रोज सूरज गरूब होने से पहले औगर खान ने एक हवेली के दरवाजे पर दस्तक दी थी। थोड़ी देर बाद जब दरवाजा खुला तो दरवाजा खोलने वाली शीतल ही थी। दरवाजे पर औगर खान को देखते हुए उसकी खुशी, उसकी मुसरत की कोई इंतहा न थी। उसकी आंखों के अंदर अनोखे वलवले और अजीब सा एहसास रक्स कर रहा था। कुछ देर तक अजीब से अंदाज में वो औगर खान की तरफ देखती रही, जबकि औगर खान बाहर खड़ा होकर उस पर निगाह जमाए रहा। यहाँ तक कि शीतल चौंक पड़ी और औगर खान को मुखातिब करके कहने लगी, आप बाहर क्यों खड़े हो गए हैं, अंदर आए। उसके साथ ही दरवाजा पूरा खोलते हुए वो भी एक तरफ हट गई थी। औगर खान हवेली में दाखिल हुआ। मुस्कुराते हुए और बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए शीतल ने पहले दरवाजा बंद किया, फिर औगर खान की तरफ देखते हुए कहने लगी, आप मेरे साथ आए। औगर खान चुपचाप उसके साथ हो लिया था। सकूनती हिस्से में दाखिल होने के बाद शीतल जोर जोर से पुकारने लगी, माता, माता देखो कौन आया है, बाहर तो निकलो। उसकी उस पुकार पर ढली हुई उम्र की एक खातून बाहर निकली। औगर खान को देखते ही उसके चेहरे पर भी खुशियां बिखर गई। करीब आई, अपने दोनों हाथों से उसने औगर खान का सर थामा और उसकी पेशानी पर बोसा दिया। उसका हाथ पकड़ा और उसे दीवान खाने की तरफ ले गई। शीतल उनके पीछे पीछे थी। दीवान खाने में औगर खान को एक नशिस्त पर बिठाने के बाद वो खातून उसे मुखातिब करके कहने लगी, बेटा मेरा नाम दुर्गावती है, मैं शीतल की माता और राजा जय सिंह की पत्नी हूँ। बेटे, जब तुम एक मुहिम में शानदार कामयाबी हासिल करने के बाद शहर में दाखिल हुए तो शीतल तुम्हारा इस्तकबाल करने के लिए गई थी। उसने तोहफे के तौर पर तुम्हें कुछ चीजें भी पेश की जो तुमने लौटा दी। इस बिना पर इसका दिल टूट गया। गुज़िश्ता शब ये सोई नहीं, सारी रात जागती रही। बेटे, तुमने जो चीजें लौटाई उनसे शीतल ने यह अंदाजा लगाया कि शायद तुम उसे नापसंद और उससे नफरत करते हो। यहां तक कहने के बाद दुर्गावती रुकी, फिर एक निगाह पहले उसने शीतल पर डाली। वो औगर खान को मुखातिब करते हुए कह रही थी, बेटे मैं तमहीद नहीं बांधूंगी। शीतल उस दिन से तुम्हें पसंद कर रही है, तुमसे मोहब्बत कर रही है, जिस रोज तुम उस मुहिम पर रवाना हुए थे जिससे तुम कल लौटे हो। अपनी उस मोहब्बत और प्रेम के तहत वो तुम्हारा स्वागत करने के लिए गई थी, लेकिन जब तुमने उसकी चीजें लौटा दी तो ये बड़ी परेशान और फिक्रमंद हुई। मैंने इसे हौसला दिया कि मैं भी औगर खान से मिलना चाहती हूँ। औगर खान जरूर आएगा। बेटे, सबसे पहले मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करती हूँ कि तुम शीतल के पैगाम देने पर हमारे यहाँ आए। अब तुम ये सोचोगे कि मैंने तुम्हें सिर्फ इस बात का इंकशाफ करने के लिए बुलवाया है कि मेरी बेटी शीतल तुम्हें पसंद करती है। इस काम के अलावा भी मेरे बेटे मैं तुमसे एक मौजू पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ। यहाँ तक कहने के बाद दुर्गावती रुकी, कुछ सोचा, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए वो कह रही थी, बेटे तुम जानते हो मेरे पति जय सिंह इन दिनों पूना शहर में है। मैं और शीतल भी उनके पास पूना शहर जाना चाहती हैं। हम दोनों माँ बेटी अकेली तो पूना तक सफर नहीं कर सकती, इसलिए कि वहां जगह जगह जा बजा मरहटे हमलावर होकर अपने मुखालिफों और दुश्मनों को ठिकाने लगाते फिरते हैं। लिहाजा बेटे मैं चाहती हूं कि तुम हम दोनों माँ बेटी के साथ पूना चलो। दुर्गावती रुकी, उसके बाद दोबारा बोल उठी, इस सिलसिले में मेरे मोहतरम से मैं पहले ही बात कर चुकी हूँ। उन्होंने मेरे लिए कहा था कि मैं और शीतल जब चाहेंगी हम दोनों को पूना की तरफ रवाना कर दिया जाएगा और साथ हमारी हिफाजत के लिए कुछ दस्ते भी रवाना किए जाएंगे। बच्चे, मेरी और शीतल की ख्वाहिश थी कि पूना आप हमारे साथ जाएं। इस बिना पर मैंने मेरे मोहतरम से कहा कि मैं बाद में आपको बताऊंगी कि मुझे शीतल को लेकर यहाँ से कब और किसके साथ रवाना होना है। मैं चाहती हूँ कि पहले इस मौजू पर तुमसे बात कर लूं। ये ना हो कि जब मैं मेरे मोहतरम से पूना जाने के लिए कहूँ और उन पर यह भी इंकशाफ करूँ कि मैं और मेरी बेटी औगर खान के साथ पूना जाना चाहती हैं। जब मेरे मोहतरम इस सिलसिले में तुमसे बात करे और तुम इनकार कर दो तो फिर मुझे बेहद मायूसी होगी।
बेटे, मैंने तुम्हें अपने यहाँ इसलिए बुलाया है कि मैं तुमसे ये इल्तमास करूं कि जब मीर मोहतरम तुम्हें यह कहें कि तुम हम दोनों को लेकर पूना की तरफ जाओ तो तुम इनकार मत करना। उस मौके पर ओगर खान ने एक सरसरी निगाह अपने करीब बैठी हुई हसीन और खूबसूरत शीतल पर डाली। उसने अंदाजा लगाया कि गो शीतल की निगाहें झुकी हुई थी, लेकिन कभी कभी वो कंखियों से उसकी तरफ देख लेती थी। उसकी हालत देखते हुए ओगर खान के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। फिर दुर्गावती को मुखातिब करते हुए कहने लगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए। जब मीरे मोहतरम मुझे हुक्म देंगे कि आप दोनों को पूना ले जाना है तो मैं इनकार नहीं करूंगा। आप दोनों के साथ पूना रवाना होने के लिए तैयार हो जाऊंगा। लेकिन अभी तो मीरे मोहतरम ने मुझे एक और इंतहाई अहम और खतरनाक मुहिम सौंपी है। ओगर खान के उन अल्फाज पर शीतल चौंक उठी थी। फिक्रमंदी के अंदाज में ओगर खान की तरफ देखा, फिर अपनी मिठास भरी आवाज में उसने पूछ लिया, मीरे मोहतरम ने आपको कौन सी मुहिम सौंप दी है? जवाब में ओगर खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, दरअसल सिख सरकशी और बगावत पर उतरे हुए हैं। इस बिना पर उनकी इस बगावत सरकशी को दबाने के लिए मीरे मोहतरम ने मेरा इंतखाब किया है। चंद दिन तक मैं सिखों के खिलाफ हरकत में आऊंगा। इस बिना पर मैं फिलफौर तो आप दोनों के साथ पूना तक ना जा सकूंगा। ओगर खान के उस जवाब पर खुशकुन अंदाज में दुर्गावती कहने लगी, बेटे कोई बात नहीं, जब तुम सिखों की मुहिम से फारिग हो जाओगे तब मैं मीरे मोहतरम की खिदमत में हाजिर होंगी और उनसे इल्तिमास करूंगी कि मुझे और शीतल दोनों को पूना पहुंचाने का इंतजाम किया जाए। अब बोलो तुम क्या कहते हो? ओगर खान मुस्कुरा दिया, साथ ही अपनी जगह पर से उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, अब मुझे कुछ नहीं कहना, मैं जाता हूं। कल शीतल अगर ये कह देती कि मैं आपका इंतजार करूंगी, शायद मैं ना आता। इसने कहा था माता मुझसे मिलना चाहती हैं, तब मैं आया और अब आपके कहने पर आने के बाद मैं जाता हूं। दुर्गावती ने उसका हाथ पकड़ लिया और दोबारा उसे उसकी नशिस्त पर बिठाते हुए कहने लगी, बेटे जो गुफ्तगू मैं तुमसे करना चाहती हूँ अभी वो खत्म तो नहीं हुई, और फिर तुम शाम का खाना खाए बगैर हमारे हाथ से नहीं जा सकते। ओगर खान जब अपनी जगह पर बैठ गया तब दुर्गावती ने फिर गुफ्तगू का आगाज किया। कहने लगी, बेटे तुमने वो चीजें क्यों लौटा दी जो कल शीतल ने प्यार और मोहब्बत में तुम्हें पेश की थी? उस सवाल पर ओगर खान के चेहरे पर तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगा, जो चीजें कल शीतल ने पेश की थी उनमें घोड़े को हाँकने के लिए चांदी की चंद महमीजें थी, जंग के दौरान हाथों पर बांधने के लिए सोने के जोशन, घोड़े के लिए चांदी की नालें थी। वो सब चीजें मेरे जैसे आदमी को जेब नहीं देती। शायद आप दोनों माँ बेटी मेरी असलियत, मेरे घर के हालात से वाकिफ नहीं है। मैं एक गरीब सा बेबस इंसान हूँ। जो चीजें शीतल ने कल मुझे पेश की तो इससे पहले ना कभी मैंने इस्तेमाल की और ना ही ऐसी चीजों को इस्तेमाल करने के लिए मैं रगबत रखता हूँ। इसलिए कि यहां तक कहते कहते ओगर खान को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि उसे मुखातिब करते हुए शीतल बोल उठी थी, आपने ये कैसे अंदाजा लगा लिया कि मैं और माता आपके हालात से वाकिफ नहीं? हम आपके मुतालिक पूरी तफसील रखते हैं। अगर इससे पहले आपने वैसी चीजें कभी इस्तेमाल नहीं की तो अब तो आप कर सकते हैं। शीतल के उन अल्फाज के जवाब में ओगर खान ने गौर से उसकी तरफ देखा, फिर पूछा, तुम मेरे मुतालिक क्या जानती हो? जवाब में दुर्गावती मुस्कुराते हुए शीतल की तरफ देखने लगी थी। शीतल भी मुस्कुराई, फिर कहने लगी, मैं आपसे मुतालिक सब कुछ जानती हूँ। मैं ये भी जानती हूँ कि आपके माँ बाप फोत हो चुके हैं। मैं ये भी जानती हूँ कि आप अपनी नानी के पास रहते हैं जो इस वक्त आगरा में है। आपका एक खालाजाद भी है, नाम उसका रन मस्त है, कल वो भी आपके साथ था। आप दोनों अपनी नानी के यहाँ कयाम किए हुए हैं। यहाँ तक कहने के बाद शीतल रुकी, फिर दोबारा कह रही थी, मैं ये भी जानती हूँ कि मीरे मोहतरम ने एक मकतब में न सिर्फ आपकी बेहतरीन तालीम का एहतमाम किया बल्कि अस्करी तरबियत का भी बेहतरीन इंतजाम किया। और मैं ये भी जानती हूँ कि मकतब के अलावा अस्करी तरबियत में भी आप और आपके खालाजाद रनमस्त खान ने चूंकि बेहतरीन और सबसे अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया था, लिहाजा मकतब के अलावा अस्करी तरबियत के मुकम्मल होने के बाद मीरे मोहतरम ने आप दोनों भाइयों को शुमाल मगरिब के इलाकों की मुहिम का सालार मुकर्रर किया और आपने बड़े अच्छे और अहसन तरीके से उस मुहिम को सर किया। अब बोले आप मजीद क्या चाहते हैं? यहाँ तक कहते कहते शीतल को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि ओगर खान बड़ी हैरत और ताज्जुब का इजहार करते हुए कहने लगा, कमाल है, तुम तो वाकई मेरे हालात पूरी तफसील के साथ जानती हो। बहरहाल आप दोनों माँ बेटी फिक्र ना करें, जब मेरे मोहतरम मुझे कहेंगे मैं जरूर आपके साथ पूना तक जाऊंगा, लेकिन इसके लिए कई दिन, कई हफ्ते, कई माह भी लग सकते हैं। अब पता नहीं सिखों की मुहिम कब तक खत्म हो और कब तक वो बागियाना और सरकश कार्रवाइयां करते हुए मुझे अपने साथ मसरूफ रखें। इस बार दुर्गावती की बजाय शीतल इंतहाई शीरी और मिठास भरी आवाज में ओगर खान को मुखातिब करके कहने लगी, इसमें परेशान और फिक्रमंद होने की क्या जरूरत है? मैं और माता आपसे ये तो नहीं कह रही कि हम अभी और इसी वक्त आपके साथ पूना रवाना होना चाहती हैं। आप जब सिखों की मुहिम से फारिग होने के बाद लौटेंगे तब ही हम मीरे मोहतरम से पूना जाने की इल्तिजा और इल्तमास करेंगे। अब बोले आप क्या कहना चाहते हैं? ओगर खान ने शीतल की तरफ देखा, फिर कहने लगा, मैंने क्या कहना है? जिस काम के लिए आप दोनों माँ बेटी ने मुझे बुलाया था उस पर गुफ्तगू हो चुकी है। अब मेरे ख्याल में मैं जाता हूँ, इसलिए कि मेरा खालाजाद रन मस्त खान बड़ी बेचैनी से मेरी वापसी का मुंतजिर होगा।
ओगर खान जब खामोश हुआ तब दुर्गावती बोल उठी, बेटे, हमारी तरफ आते हुए तुम्हें चाहिए था कि अपने खालाजाद रनमस्त को भी अपने साथ लेकर आते। वैसे तुम दोनों में बड़ा कौन है? दुर्गावती के उस सवाल पर ओगर खान के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगा, हमारी उम्रों में कोई खास फर्क नहीं है। मैं उससे चंद दिन बड़ा हूँ, लेकिन उसकी मेहरबानी के सगा भाई ना होने के बावजूद वो सगे भाइयों से बढ़कर मुझसे मोहब्बत करता है। मुझे वो इज्जत, वो एहतराम देता है जो सगे भाई नहीं देते। दरअसल हम दोनों की माओं में भी आपस में बड़ा प्यार और मोहब्बत थी। और फिर सबसे बड़ी बात कि रनमस्त खान अभी छोटा ही था कि उसके माँ बाप फौत हो गए थे। उसकी परवरिश चूंकि मेरे साथ मेरी माँ ने की थी, इस बिना पर जहाँ वो मेरी माँ से जुनून की हद तक प्यार करता रहा है, साथ ही मुझे भी बेपनाह इज्जत और एहतराम देता है। पर अफसोस उसके बाद जल्द ही मेरे माँ बाप भी एक वबा की नजर हो गए। यहाँ तक कहने के बाद ओगर खान रुका, फिर दुर्गावती की तरफ देखते हुए कहने लगा, अम्मा, अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपसे इल्तिमास करूंगा कि आज मुझे जाने थे। मैं फिर कभी आऊंगा, खुलकर आपके पास बैठूंगा और फिर खाना भी आप लोगों के साथ खाऊंगा। ओगर खान की उन अल्फाज के जवाब में शीतल ने घूरने के अंदाज में उसकी तरफ देखा था। ताहम दुर्गावती मुस्कुराई और कहने लगी, ठीक है बेटे, अगर तुम जाना चाहते हो तो मैं तुम्हें जबरदस्ती नहीं रोकूंगी, लेकिन मैंने जो तुम पर शीतल की मोहब्बत का इंकशाफ किया था उसका तुमने कोई जवाब नहीं दिया। दुर्गावती की उन अल्फाज पर शीतल की आंखों में एक अजीब सा तजस्सुस और खोज उभर आया था और वो बड़े गौर से ओगर खान की तरफ देखने लगी थी। दुर्गावती के उन अल्फाज के जवाब में ओगर खान कुछ देर तक सोचता रहा, फिर धीमे लहजे में कहने लगा, अम्मा, ये मेरा और शीतल का मामला है। इस सिलसिले में मैं अर्ज करूं कि अमूमन दूर के ढोल बड़े सुहाने होते हैं। शीतल अभी तक ना खुलकर मेरे पास बैठी है, ना हमने इस मौजू पर बातचीत की है, ना ये मेरे अतवार मेरी आदत से वाकिफ है। हो सकता है जूं जूं ये मेरे करीब हो, मेरी आदत, मेरे अखलाक, मेरे किरदार, हमारे उठने बैठने वाले घर के माहौल से इसे खबर हो तो इसे हमारे अतवार नागवार गुजरे और ये मोहब्बत करने की बजाय मुझसे नफरत करने लगे। अम्मा, हम तो बड़े सादे से हैं, फर्श पर बैठकर दोनों भाई रूखी सूखी भी खा लेते हैं। इस सिलसिले में मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वक्त का इंतजार करें। मैं शीतल की जात का मुताला नहीं करूंगा, इसलिए कि आप लोगों के घर का माहौल, उठना व बैठना हमसे बहुत ऊंचा और आला है। इस बिना पर शीतल से मुतालिक मुझे खोज लगाने की जरूरत नहीं है। ताहम शीतल को वक्त मिलना चाहिए कि हमारे मुतालिक पूरी तफसील जाने, इसके बाद ही कोई फैसला करे, इसलिए कि जल्दबाजी के फैसले अमूमन अच्छे नहीं होते। ओगर खान जब खामोश हुआ तब दुर्गावती बड़े गौर से शीतल की तरफ देखते हुए मुस्कुरा रही थी। शीतल की आंखों में उस लम्हे शिकवे ही शिकवे थे। कुछ देर घूरने के अंदाज में ओगर खान की तरफ देखती रही, फिर कहने लगी, मुझे ना किसी की जात का मुताला करने की जरूरत है, ना मैं मजीद तफसील जानना चाहती हूँ। मैं आप पर इंकशाफ करूँ कि मैं आप और रनमस्त खान को एक अरसे से जानती हूँ। ठीक है, मेरी आपसे कभी गुफ्तगू नहीं हुई, लेकिन मैं अपने चेहरे को ढांप कर अक्सर व बेशतर आपके करीब ही रही हूँ। लोगों से आपकी गुफ्तगू भी सुनती रही हूँ और लोग जो आपकी शुजात, बहादुरी, दलेरी, जानिसारी और वफादारी की तारीफ करते रहे हैं, वो अल्फाज भी मैं बड़े गौर से सुना करती थी। ओगर खान मुस्कुराता हुआ अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ, कहने लगा, शीतल, तुम्हें किसी लश्कर में मुखबिर होना चाहिए था। अगर तुम ऐसा करती तो बहुत कामयाब रहती। बहरहाल अब मैं जाता हूँ और जो मुहिम मेरे सपुर्द की गई है उससे फारिग होने के बाद मैं आप दोनों माँ बेटी की तरफ चक्कर जरूर लगाऊंगा। ओगर खान जब खड़ा हुआ तब शीतल भी अपनी जगह पर बेचैन सी होकर उठ खड़ी हुई। ओगर खान को मुखातिब करके कहने लगे, गुज़िश्ता दिन जो चीजें मैंने आपको तोहफतन पेश की थी और आपने वापस कर दी थी, उनका क्या करना है? जवाब में ओगर खान मुस्कुराया और कहने लगा, शीतल, जहां तक सोने के वो बाजूबंद और जोशन हैं जो जंग के दौरान पहने जाते हैं, वो मेरे काम के नहीं है। जंगों के दौरान अमूमन मैं बाजू पर जोशन नहीं पहनता। जहां तक घोड़े को हंकाने के लिए चांदी की महमीजों का ताल्लुक है तो वो भी फिलहाल तुम अपने पास रखो। घोड़े के चांदी के नाल भी संभाल कर रखो। बस यूं जानो ये चीजें तुम्हारे पास मेरी अमानत हैं। मुनासिब वक्त पर मैं तुमसे ले लूंगा। उसके साथ ही दोनों माँ बेटी को हाथ हिलाकर अलविदा करते हुए ओगर खान वहां से चला गया था। दुर्गावती के कहने पर शीतल ओगर खान के साथ होली हवेली के सदर दरवाजे पर रुकी, फिर मिठास भरी आवाज में कहने लगी, आप मुझे भूलिएगा नहीं। ओगर खान मुस्कुराया और कहने लगा, तुम जैसी लड़कियां भूलने के लिए नहीं, मोहब्बत करने के लिए होती हैं। ओगर खान की उन अल्फाज पर शीतल खुश हो गई। फिर ओगर खान हाथ हिलाता हुआ उससे रुखसत हो गया था। औरंगजेब आलमगीर के दौर में सिखों के गुरु गोबिंद सिंह ने बगावत, शोरिश और सरकशी इख्तियार की थी। सिखों की उस बगावत और सरकशी का खात्मा करने के लिए औरंगजेब आलमगीर ने ओगर खान, रनमस्त खान और कुछ दूसरे सालारों को गुरु गोबिंद सिंह पर हमलावर होने के लिए रवाना किया था। सिख गुरु नानक के मानने वाले थे, जो भक्ति तहरीक का एक नुमाया सतून ख्याल किया जाता है। भक्ति तहरीक के नुमाइंदों ने हिंदू धर्म और इस्लाम के बीच एक दरमियानी रास्ता निकालकर एक तरह से दोनों मजाहिब को एक दूसरे के करीब लाने की कोशिश की थी। भक्ति तहरीक के बहुत से नुमाइंदे और रहबर थे, लेकिन उनमें तीन ने सबसे ज्यादा अहमियत इख्तियार की। उनमें से पहला रामानंद था। यह भक्ति तहरीक का बानी ख्याल किया जाता है।
1016 ईस्वी में मद्रास के एक नवाही गांव में एक ब्राह्मण के घर पैदा हुआ। इसकी तालीम के मुताबिक ब्रह्मा और ईश्वर एक ही हैं। वो वहदानियत का भी कायल था और उसका ख्याल था कि ईश्वर ही रूह आज़म है, उसकी ज़ात और सिफात में कोई शरीक नहीं, वो हर फेल से मुबर्रा है। उसने ये भी कहा कि उसी से रूह और मादा निकलते हैं। रूह अगर खुदा को हासिल करना चाहे तो वो सिर्फ रियाजत शाखा से हासिल कर सकती है। उसने ये भी तालीम दी कि पहली मंजिल अदाए फर्ज, दूसरी मंजिल रियाजत और तीसरी भक्ति, यानी उस शख्स ने शरीयत और तरीकत दोनों की पाबंदी को असली इबादत और बाइस निजात करार दिया। ये शख्स जात पात की तकसीम का कायल था, लेकिन इसने शूद्रों और चंडालों के हक में इबादत को तस्लीम किया। भक्ति तहरीक का दूसरा बड़ा रुकन भगत कबीर था। ये 1440 ईस्वी में एक ब्राह्मण बेवा के यहाँ पैदा हुआ जो उसे बनारस के एक तालाब के किनारे छोड़ गई। वहां से एक मुसलमान जोलाहे ने उसे उठा लिया जिसका नाम नीरू था। नीरू और उसकी बीवी ने भगत कबीर को अपना मुतबन्ने बना लिया। इस तरह भगत कबीर ने एक मुस्लिम घराने में परवरिश पाई। भगत कबीर वहदानियत का अलम बरदार और बुत परस्ती का मुखालिफ था। उसने जात पात की तमीज और छूत छात को गुमराह करार दिया और इरफान या मार्फत इलाही पर बहुत जोर दिया। उसकी तालीमात के बायस हिंदू और मुसलमान दोनों कौमों के लोग उसके मुरीद थे। हिंदू उन्हें कबीर पंथी और मुसलमान उसे शेख कबीर कहते थे। भक्ति तहरीक का सबसे बड़ा अलम बरदार बाबा गुरु नानक था, जो सिखों की तहरीक का बानी था। बाबा गुरु नानक लाहौर के पास तहसील शरकपुर के एक गांव तलवंडी में 1466 ईस्वी में मेहता कालू चंद खत्री के घर पैदा हुआ। उसके वालिदैन ने पहले एक पंडित से हिंदी पढ़वाई, उसके बाद एक मुसलमान मुअल्लिम कुतुबुद्दीन से फारसी पढ़वाई, लेकिन नानक ने इब्तदाई असबाक के सिवा कुछ ज्यादा ना पढ़ा, इसलिए कि पढ़ाई की तरफ उसकी तवज्जो ना थी। हर वक्त सोचो विचार के समंदर में गर्क रहता था। गुरु नानक के वालिदैन जिस काम पर भी उसे लगाते उसको वो अच्छी तरह अंजाम ना दे सकता। जब गुरु नानक की बहन दौलत खान लोधी के वजीर जय राम से ब्याही गई तो उसने अपनी जाती कोशिश से गुरु नानक को दौलत खान, जो लाहौर का हाकिम था, उसके खैरात खाने में मुलाजमत दिलवा दी। नानक यहाँ 1499 ईस्वी तक मुलाजिम रहा। जब नानक की उम्र 30 साल की हुई तो उसने मुलाजमत छोड़ दी और तलवंडी के एक मुसलमान भाई बाला को साथ लेकर तीर्थों, खानकाहों और मुकद्दस मकामात की जियारत की। साधु संतों और सूफियों की सोहबत से फैज हासिल किया, फिर अपने नजरियात और मसलक की तबलीग शुरू कर दी। गुरु नानक ने पंजाब के मशहूर सूफियाए कराम शेख इस्माइल बुखारी, सैयद अली हिजवेरी, बाबा फरीद, जलालुद्दीन बुखारी, मखदूम जहानिया और दूसरे बुजुर्गों से अपनी रूहानी प्यास बुझाई। इस वजह से नानक के मुसलमान होने का शुबा उनकी जिंदगी ही में मुसलमानों में फैल गया था। नानक को ज्यादातर लोग नानक दरवेश या नानक हाजी दरवेश के नाम से पुकारते थे। नानक हज करने के लिए मक्का भी गया। मशहूर मुअर्रिख ज्ञानी ज्ञान सिंह ने लिखा कि मक्का में बाबा नानक का मकान मस्जिद की शक्ल में बना हुआ था। बहरहाल गुरु नानक की वफात पर मुसलमानों ने यह झगड़ा किया कि वो उसकी लाश जलाने नहीं देंगे। उसकी वजह यह बताई कि गुरु नानक मुसलमान और हाजी था। मुसलमानों के इस दावे की तायद सरदार खजान सिंह ने भी की। उसका कहना था कि मुसलमान ठीक कहते हैं, इसलिए कि नानक मुसलमान था। गुरु नानक खालिस तौहीद का कायल था। नानक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का भी कायल था। ग्रंथ साहब से यह भी वाज़ेह होता है कि गुरु नानक ने अजान दी, नमाज पढ़ी, लोगों को ज़कात और रोजे रखने की तलकीन की, उसने हज भी किया। कुरान मुकद्दस से मुतल्लिक गुरु नानक का कहना है कि खुदाए ताला ने दुनिया की हिदायत के लिए कुरान मुकद्दस को मंजूर फरमाया है। इसी सिलसिले में जब किसी शख्स ने कुरान मुकद्दस से मुतल्लिक गुरु नानक से सवाल किया तो गुरु नानक कहने लगा, कुरान शरीफ पर अमल करो, इससे जो रोशनी पैदा होगी उसमें तुम लोगों को खुदा मिलेगा। एक मौके पर गुरु नानक ने यह भी कहा था, मैंने तौरात, अंजील, जबूर और वेद पढ़े, लेकिन कुरान मुकद्दस ही दुनिया की हिदायत के लिए खुदावंद ताला ने मंजूर फरमाई है। गुरु नानक ये भी कहा करता था कि 5 वक्त की नमाज पढ़ो और कुरान मुकद्दस की तिलावत करो। गुरु नानक का कुरान मुकद्दस का वो नुस्खा जो वो सफर के दौरान हमेशा अपने साथ रखा करता था अभी जिला फैरोजपुर के गुरुद्वारे में मौजूद और महफूज है। कयामत से मुतल्लिक भी गुरु नानक का अकीदा वही है जो मुसलमानों का है। वो कहता है, आसमानों, जमीनों, सूरज और चांद और सितारे सब फिजा के पर्दे में चले जाएंगे, सिर्फ अल्लाह ताला की जात बाकी रह जाएगी। नानक जन्नत और दोज़ख का भी कायल था। उसका कहना था कि कयामत के दिन वो जिनके अमाल अच्छे और नेक हों बेफिक्र होंगे। उसका यह भी कहना था कि वही लोग निजात पाएंगे जिनके पुष्ट पनाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। डेरा बाबा नानक में आज भी गुरु नानक की औलाद के पास बतौर यादगार गुरु नानक का चोला चला आ रहा है। उस चोले पर कुरान मुकद्दस की आयात लिखी हुई हैं। गुरु नानक तवाहुम परस्ती, ज़ईफुल एतकादी, रसूम परस्ती और जात पात की तमीज का सख्त मुखालिफ था। गुरु नानक के बाद सिख गुरुओं का सिलसिला चला जो बाबा नानक के बताए असूल और तालीम से बिल्कुल हट गए।
اگر سکھ قوم بابا نانک کی تعلیم پر گامزن ہوتی تو وہ کبھی بھی مسلمانوں سے الگ نہ ہوتی اور سیاسی زندگی کی باغ دوڑ ہندوؤں کے ہاتھوں میں نہ دیتی۔ اگر سکھ قوم غور و تدبر سے کام لے اور بابا نانک کے اقوال پر عمل کرے تو وہ جان جائیں گے کہ گرو نانک اسلام کے کتنے قریب تھے اور ہندو مت سے کتنی دور تھے، اور انہیں یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ ان کی سیاسی زندگی کی بہتری مسلمانوں کے ساتھ الحاق ہی میں وابستہ ہے۔ گرو نانک کا انتقال شہنشاہ ہمایوں کے عہد میں ہوا تھا، لیکن اس کے جان نشینوں کی اس کے بعد باقاعدہ گدی بن گئی۔ بھیل قوم کے ہندو جن میں مسلمانوں کے اقتدار سے جان آ گئی تھی کثرت سے اس فرقے میں شریک ہوئے۔ شروع میں ان کے ہاں اونچ نیچ اور چھوت چھات کا جھگڑا نہ تھا اور گرو کے سب چیلے بھائیوں کی طرح مل جل کر رہتے تھے۔ شہنشاہ اکبر کے عہد میں امرتسر کا گردوارہ تعمیر ہوا جو آج بھی سکھوں کا سب سے زیادہ مقدس مقام سمجھا جاتا ہے۔ گرو نانک کے بعد جس کسی نے بھی سکھوں کی قیادت سنبھالی اسے گرو کہا جانے لگا۔ سکھوں کے کل 10 گرو ہوئے جن میں آخری گرو گوبند سنگھ تھا۔ رفتہ رفتہ سکھوں نے باقاعدہ عسکری تنظیم کی صورت اختیار کر لی۔ جہانگیر کے دور میں انہوں نے بغاوتیں کی، لیکن ساتھ ہی سکھوں کے درمیان اس دور میں پھوٹ پڑ گئی، اس لیے کہ بیک وقت 10 افراد نے گرو ہونے کا دعویٰ کر دیا تھا۔ آخر سکھوں کی اکثریت نے تیغ بہادر کو اپنا گرو تسلیم کر لیا اور تیغ بہادر نے اورنگزیب عالمگیر کے شروع کے دور میں کھلم کھلا بغاوت کر دی، لیکن اسے گرفتار کر کے دلی پہنچا دیا گیا اور دسمبر 1675 میں اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ تیغ بہادر کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے گرو گوبند سنگھ نے اپنے باپ کے قتل کے بعد سکھوں کو مسلح کرنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ یہ لوگ مملوکت کے لیے خطرناک دشمن بن گئے۔ گوبند سنگھ نے ہر سکھ کے لیے عسکری تربیت ضروری قرار دی، سکھوں کی اس نے وردیاں مقرر کی، ہر قسم کی قربانی دینے کا حلف لیا اور مسلمانوں کے خلاف کھلی کارروائیاں شروع کر دی۔ گرو گوبند سنگھ نے ہندوؤں کو بھی بغاوت پر اکسایا اور اپنے لشکر کا نام اس نے خالصہ رکھا۔ اب یہی گرو گوبند سنگھ اورنگزیب عالمگیر کے خلاف بغاوت اور سرکشی اختیار کیے ہوئے تھا، اور اس کو زیر کرنے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے ایک لشکر روانہ کیا اور اس لشکر کا سالار اور سربراہ اوغر خان اور اس کا نائب رن مست خان کو مقرر کیا تھا۔ اوغر خان اور رن مست خان نے اپنے لشکر کے ساتھ بڑی تیزی اور برق رفتاری سے گرو گوبند سنگھ کا رخ کیا تھا، جو ان دنوں پنجاب کے شمالی حصوں میں جموں اور گڑھوال کے درمیانی حصے میں ایک بہت بڑے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ ساتھ ہی وہ اپنی طاقت اور قوت کو بھی بڑھا رہا تھا۔ گوبند سنگھ نے کھلم کھلا اعلان کر دیا تھا کہ وہ ہندوستان میں سکھوں کی حکومت قائم کر کے دم لے گا۔ سکھ مذہب اختیار کرنے والوں میں چونکہ اکثریت جاٹوں کی تھی، لہٰذا یہ لوگ خاصے جنگجو تھے۔ ساتھ ہی گرو گوبند سنگھ نے ذات پات کے امتیاز کو حرام قرار دے کر ہر قسم کے لوگوں کو اپنے لشکر میں شامل کر رکھا تھا۔ یوں اس نے سکھوں کو ایک نمایاں عسکری تنظیم کی صورت دے دی تھی۔ جہاں اوغر خان اور رن مست خان اپنے لشکر کو لے کر گوبند سنگھ کا رخ کر رہے تھے، وہاں جموں اور گڑھوال کے نزدیک گوبند سنگھ کو بھی اپنے مخبروں کے ذریعے خبر ہو چکی تھی کہ اورنگزیب عالمگیر نے اس پر ضرب لگانے کے لیے ایک لشکر اس کی طرف روانہ کیا ہے۔ لہٰذا گوبند سنگھ نے اوغر خان اور رن مست خان کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی جنگی تیاریوں کو آخری شکل دے دی تھی۔ دوسری طرف اوغر خان بھی بڑی تیزی سے سفر کرتا ہوا جموں اور گڑھوال کے درمیانی حصے میں گوبند سنگھ کے لشکر کے سامنے جا کر پڑاؤ کر گیا تھا۔ سکھوں کے گرو گوبند سنگھ نے یہ ٹھان رکھی تھی کہ اگر میدان جنگ میں اسے مسلمانوں کے خلاف کامیابی حاصل ہوئی تو وہ مسلمانوں کے لشکر کا دور دور تک تعاقب کرے گا اور کم از کم پنجاب میں اپنی حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس نے یہ بھی سوچ رکھا تھا کہ اگر اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کے ہاتھوں اسے شکست کا سامنا کرنا پڑا تو پھر وہ اپنی پشت پر اپنے مضبوط اور مستحکم آنند پور نام کے قلعے میں محصور ہو جائے گا۔ انہی سوچوں کو سامنے رکھتے ہوئے گوبند سنگھ نے مسلمانوں پر پہلے حملہ آور ہونے کی ٹھانی، لہٰذا اپنے لشکر کو وہ حرکت میں لایا اور اوغر خان اور رن مست خان کے لشکر پر وہ حملہ آور ہو گیا تھا۔ سکھوں کی رہنمائی کرتے ہوئے گرو گوبند سنگھ نے اپنی پوری طاقت اور قوت کے ساتھ اوغر خان اور رن مست خان کے لشکر پر حملہ آور ہونا شروع کر دیا تھا۔ وہ اس کوشش میں تھا کہ شروع کے حملے میں ہی اورنگزیب عالمگیر کے ان دونوں سالاروں کو شکست دے کر مار بھگائے، لیکن ایسا ممکن نہ تھا۔ اوغر خان اور رن مست خان ایسے باغی، ایسے سرکش کا سر توڑنے کی ہمت اور جرأت رکھتے تھے، لہٰذا گوبند سنگھ جب ان پر حملہ آور ہوا تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے لشکریوں کے ساتھ بپھری موجوں کی طرح تکبیریں بلند کی۔ اس کے بعد اوغر خان اور رن مست خان دونوں حرکت میں آئے۔ اپنے لشکر کو وہ پہلے ہی 2 حصوں میں تقسیم کر چکے تھے۔ پھر یک بارگی وہ سکھوں پر دشت ویران میں تشنگی کا شکار کرتی، خاموش سیال آتش، تباہی کے آبشاروں اور ریگزاروں میں اڑا دینے والی جرأت مندی کی روایتوں کی طرح حملہ آور ہو گئے تھے۔ وقت کی سیج پر میدان جنگ کے اندر موت رقص کرنے لگی تھی۔ قضا کا تاوان وصول کرتے حادثے مسلسل شراب کی صورت المناک المیے کھڑے کرتے زندگی کو دربدر کرنے لگے تھے۔ سکھوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ کوئی نہ کوئی جتن استعمال کرتے ہوئے اوغر خان اور رن مست خان کو مار بھگائیں، لیکن وہ دونوں سکھوں پر بھاری ثابت ہو رہے تھے۔
اوگر خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دائیں جانب سے ضرب لگا رہا تھا، بائیں طرف سے رنمست خان سکھوں کا قتل عام شروع کر چکا تھا۔ اس طرح جوں جوں وقت گزرنے لگا تو سکھوں کے لشکر میں بے قلی اور ویرانی، وحشت و کرب بڑھنے لگا، اور خار خار لمحوں میں سکھوں کی لاشوں میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا تھا۔ گوبند سنگھ کا ارادہ تھا کہ وہ جنگ کو طول نہیں دے گا اور جلد اوگر خان اور رنمست خان کو مار بھگائے گا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ اورنگزیب عالمگیر کے ان دونوں سالاروں نے تو سکھوں کے لشکر کی اکثریت کو ادھیڑ کر رکھ دیا ہے، اور اب وہ اگلی صفوں کا خاتمہ کرنے کے بعد وسطی حصے کی طرف بڑھتے ہوئے سکھوں کا مکمل طور پر قتل عام کر چکے ہیں۔ گوبند سنگھ نے یہ بھی دیکھا کہ حملہ آور ہونے والے اوگر خان اور رنمست خان اور ان کے لشکریوں کے سامنے اب سکھوں کی حالت بوند بوند کو ترستی پیاسی جیون کویتا اور اشکوں آہوں سے لبریز سلگتے تھل کی بانجھ مٹی سے بھی بدتر ہونا شروع ہو گئی تھی۔ گوبند سنگھ نے جب اندازہ لگایا کہ جنگ اگر تھوڑی دیر تک مزید جاری رہی تو اوگر خان اور رنمست خان اس کے لشکر کا خاتمہ کر دیں گے، لہٰذا شکست اٹھا کر بھاگ کھڑا ہوا اور آنند پور کے قلعے میں جا کر محصور ہو گیا۔ اوگر خان اور رنمست خان نے بھاگتے سکھوں کا بڑی سختی سے تعاقب کیا، اور جب گوبند سنگھ اپنے لشکر کے ساتھ آنند پور کے قلعے میں محصور ہو گیا تب اوگر خان اور رنمست خان نے آنند پور کے اس قلعے کا محاصرہ کر لیا تھا۔ جن دنوں اوگر خان اور رنمست خان گرو گوبند سنگھ اور اس کے ساتھی سکھوں کے خلاف برسر پیکار تھے، انہی دنوں اورنگزیب عالمگیر کے خلاف دو اور المیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ پہلا المیہ مارواڑ کے راٹھوروں کا تھا۔ ہوا یوں کہ مارواڑ کے ہندو راجہ جسونت سنگھ کا انتقال ہو گیا۔ اس کی وفات کے بعد اس کی ریاست کا کوئی وارث نہ تھا، لہٰذا اورنگزیب عالمگیر نے یہ ریاست اپنی حکومت میں شامل کر لی۔ تاہم بعد ازاں مارواڑ کی حکومت اورنگزیب عالمگیر نے ایک شخص اندر سنگھ کے سپرد کر دی۔ مرنے والے راجہ جسونت سنگھ کی موت کے بعد اس کی دونوں بیویوں کے ہاں لڑکے پیدا ہوئے، ان میں ایک تو جلد ہی مر گیا، دوسرے لڑکے کو اس کی ماں اورنگزیب کے دربار میں لے کر پہنچی اور تخت کے وارث کے طور پر ریاست کی واپسی کی درخواست کی۔ اورنگزیب عالمگیر نے اس کے شیرخوار ہونے کے باعث وعدہ کیا کہ جب تک وہ بالغ نہیں ہو جاتا ریاست میں مغلوں کا انتظام رہے گا، ساتھ ہی بچے کی پرورش شاہی حرم میں ہوگی اور اسے ریاست کے راجہ کی حیثیت سے وظیفہ بھی دیا جاتا رہے گا۔ ان دنوں راٹھوروں کا ایک سردار درگا داس تھا۔ جسونت سنگھ کے مرنے کے بعد درگا داس نے راٹھوروں کو مغلوں کے خلاف اکسانا شروع کر دیا۔ درگا داس نے راٹھوروں کو جمع کیا، ایک بہت بڑا لشکر تیار کر لیا اور مغلوں کے علاقوں پر حملہ آور ہونا شروع کر دیا۔ درگا داس کو نیچا دکھانے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ایک سالار تہور خان کو ایک لشکر دے کر بھیجا۔ یہ تہور خان اورنگزیب عالمگیر کے بڑے سالار عنایت خان کا داماد بھی تھا۔ تہور خان نے راٹھوروں پر حملہ آور ہو کر ایک طرح سے ان کی کمر توڑ دی، لیکن ساتھ ہی ان راٹھوروں یعنی راجپوتوں نے مسلمانوں کے خلاف گوریلا جنگ کی ابتدا کر دی تھی۔ اب دوسری صورتحال یہ پیدا ہو گئی کہ مارواڑ کے راجپوتوں نے جب گوریلا جنگ کا آغاز کیا تو میواڑ کا راجہ مہارانا راج سنگھ نے بھی مارواڑ کے راجپوتوں کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اب باغیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی تھی، لہٰذا تہور خان کی مدد کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ایک اور سالار حسن علی خان کی قیادت میں ایک لشکر روانہ کیا۔ یہ لشکر میواڑ کے راجہ راج سنگھ پر حملہ آور ہوا تو راج سنگھ اپنے لشکر کو لے کر فرار ہو گیا۔ حسن علی خان آگے بڑھا اور اس کے شہر اودے پور پر قبضہ کر لیا۔ اس دوران مارواڑ اور میواڑ کے راجپوتوں کی سرگرمیاں جب بڑھ گئی تو ان پر حملہ آور ہونے کے لیے اورنگزیب نے اپنے بیٹے اکبر کی سرکردگی میں ایک اور لشکر بھجوایا، اور جب مکمل طور پر کامیابی نہ ہوئی تو اورنگزیب نے اپنے دوسرے بیٹے اعظم کو بھی ایک لشکر دے کر راجپوتوں کے خلاف کارروائیاں کرنے کے لیے روانہ کر دیا۔ اب مغلوں کے مختلف لشکروں اور راجپوتوں کے درمیان جگہ جگہ ٹکراؤ ہونا شروع ہو گیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے لیے دوسرا المیہ مرہٹوں کی طرف سے تھا۔ مرہٹوں نے جب دیکھا کہ اورنگزیب عالمگیر کا ایک لشکر سکھوں کے ساتھ الجھا ہوا ہے اور ایک اور لشکر مارواڑ اور میواڑ کے راجپوتوں سے ٹکرا رہا ہے، تب انہوں نے اس موقع کو اپنے لیے انتہائی غنیمت جانا۔ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اورنگزیب عالمگیر کی ساری قوت تو اس وقت راجپوتوں اور سکھوں سے ٹکرائی ہوئی ہے، لہٰذا اس موقع پر اگر وہ جگہ جگہ حملہ آور ہو کر لوٹ مار کا بازار گرم کر کے اپنے لیے فوائد حاصل کرنے کی کوشش کریں تو انہیں کامیابی حاصل ہوگی۔ لہٰذا مرہٹوں کے پیشوا شیوا جی نے اس موقع پر اپنے مختلف سالاروں کو چھوٹے چھوٹے لشکر دیے اور جگہ جگہ انہوں نے حملہ آور ہو کر قیامت خیزی برپا کرنا شروع کر دی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر کو جب سکھوں اور راجپوتوں کے بعد مرہٹوں کی اس سرکشی کا علم ہوا تب اس نے بنگال اور بہار سے واپس آنے والے اپنے دونوں سالاروں اعتقاد خان اور دلیر خان کو ایک لشکر دیا اور دونوں کو مرہٹوں کی سرکوبی کے لیے مقرر کیا۔ اب بیک وقت اورنگزیب عالمگیر کے خلاف 3 محاذ کھل گئے تھے۔ پہلا سکھوں کا جن کے خلاف اوگر خان اور رنمست خان برسر پیکار تھے، دوسرا مارواڑ اور میواڑ کے راجپوتوں کا جن کے خلاف اورنگزیب عالمگیر کے 2 بیٹے اکبر اور اعظم کے علاوہ کچھ دوسرے سالار بھی مصروف تھے، اور تیسرا محاذ مرہٹوں کا کھل گیا تھا جن سے نمٹنے کے لیے اورنگزیب عالمگیر نے اعتقاد خان اور دلیر خان کو روانہ کیا تھا۔ گرو گوبند سنگھ سکھوں کے لشکر کے ساتھ جب آنند پور کے قلعے میں محصور ہو گیا تب اوگر خان اور رنمست خان دونوں نے آنند پور کے نواح میں اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا۔
फिर ओगर खान और रनमस्त खान अपने चंद छोटे सालारों के साथ एक जगह जमा हुए और ओगर खान रनमस्त खान और दूसरे सालारों को मुखातिब करते हुए कहने लगा, मेरे अजीज भाई, गुरु गोबिंद सिंह अपने शिकस्त खोरदा लश्कर के साथ इस किले में महसूर हो चुका है। मैं उसे मजीद मोहलत और तैयारी का वक्त ही नहीं देना चाहता। वो यही ख्याल कर रहा होगा कि हम किले का मुहासरा करेंगे, किले पर हमलावर होना शुरू हो जाएंगे और वो किले के अंदर रहते हुए मुदाफियत करता रहेगा। इस तरह किले का मुहासरा तूल पकड़ता रहेगा और आसपास के इलाकों से मुसल्लह सिख उसके पास जमा होते रहेंगे। इस तरह वो अपनी ताकत और कुव्वत को फिर बहाल करके खम ठोंक कर हमारे सामने आने की कोशिश करेगा, पर मैं उसे ऐसा नहीं करने दूंगा। मेरे अजीज साथियों, मैं आने वाली शब ही को दुश्मन पर जरब लगाना चाहता हूँ और आनंदपुर का किला फतह कर लेना चाहता हूँ। मगरिब की नमाज के बाद लश्कर के खाने का एहतमाम किया जाएगा। ईशा की नमाज अदा करने के बाद हम अपने काम की इब्तिदा करेंगे। लश्कर को पहले की तरह 2 बराबर हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा। इस तरह छोटे सालार भी तकसीम हो जाएंगे। एक हिस्सा मेरे पास, दूसरा हस्ब साबिक रनमस्त खान की सरकर्दगी में रहेगा। यहाँ तक कहने के बाद ओगर खान रुका, फिर गौर से रनमस्त खान की तरफ देखते हुए कहने लगा, मेरे भाई, मैं तुम्हारे जिम्मे एक काम लगाने लगा हूँ। अगर तुम्हें ये एहसास हो कि तुम वो काम नहीं कर सकते तो फिर जो काम मैं अपने जिम्मे लूंगा वो तुम ले लेना। जो काम मैं तुम्हें सौंपना चाहूंगा उसे मैं खुद पूरा करने की कोशिश करूंगा। मेरे भाई, जैसा कि मैं बता चुका हूँ, लश्कर 2 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा। हमारा पड़ाव इस किला आनंदपुर के मशरकी समत है। पड़ाव यहीं रहेगा। अभी थोड़ी देर तक सूरज गरूब होने और मगरिब के बाद पूरा लश्कर हरकत में आएगा और फसील के करीब जाकर गड़े खोद लिए जाएंगे और गढ़ों की मट्टी दमदमों की सूरत में फसील की समत जमा कर दी जाएगी। ये गड़े खोदने के बाद ईशा की नमाज अदा की जाएगी। उसके बाद हम अपने काम की इब्तिदा करेंगे। रनमस्त खान, मैं तो अपने हिस्से के लश्कर के साथ आनंदपुर से दूर रहता हुआ और शुमाल से चक्कर काटता हुआ किले की मगरबी समत चला जाऊंगा। मेरी यहाँ से रवानगी के थोड़ी ही देर बाद तुम अपने काम की इब्तिदा कर देना। अपने बेहतरीन तीर अंदाज मगरिब की नमाज के बाद खोदे जाने वाले गढ़ों में बिठा देना। उसके बाद बाकी लश्कर के साथ शहर पनाह पर हमलावर होने की कोशिश करना। रस्सों की सीढ़ियां फेंक फेंक कर लश्करी बार बार शहर की फसील के ऊपर चढ़ने की कोशिश करें और जब वो फसील पर चढ़ें तो अपनी ढालों को अपने सर पर रख कर ऊपर आ जाएं। आधा फासला तय करने के बाद उस अंदाज में नीचे उतर आएं जैसे फसील के ऊपर से होने वाले हमलों की ताब ना लाते हुए नीचे उतरने पर मजबूर हुए हैं। जिस वक्त तुम्हारे लश्करी शहर की फसील पर चढ़ने की कोशिश करेंगे तो उसका लाजमी नतीजा ये होगा कि शहर पनाह के ऊपर बुर्जों के अंदर जो गुरु गोबिंद सिंह के मुसल्लह सिख हैं वो फसील की तरफ बढ़ने वालों पर तीर बरसाने की कोशिश करेंगे और खुद अपने आप को वो बुर्जों के अंदर महफूज भी रखने की कोशिश करेंगे। अब जो तीर अंदाज तुमने गढ़ों के अंदर बिठा रखे होंगे उनके काम की इब्तिदा हो जाएगी। जो ही लश्करी फसील पर हमलावर होने के लिए आगे बढ़ेंगे और बुर्जों के अंदर या बुर्जों के बाहर से दुश्मन हमारे लश्करियों पर तीर अंदाजी करने की कोशिश करेगा तो गढ़ों के अंदर बैठे हुए हमारे लश्करी उन पर ऐसी तेज और लगातार तीर अंदाजी करेंगे कि फसील के ऊपर जो गुरु गोबिंद सिंह के तीर अंदाज होंगे वो बुर्जों के अंदर दुबक कर अपनी जानें बचाने पर मजबूर हो जाएंगे। तुम सिखों के साथ कुछ देर तक ऐसे ही कार्रवाई रखना। गढ़ों में बैठे हुए हमारे तीर अंदाज जोरदार अंदाज में तीर बरसाएं। बाकी लश्करी बार बार फसील पर चढ़ने की कोशिश करेंगे। फसील के ऊपर जाने की कोई भी लश्करी कोशिश न करे। जब कुछ देर तक उस समत से हमले होते रहेंगे तो उसके रद्द अमल हमारे सामने आएंगे। पहला रद्द अमल ये होगा कि मुसल्लह सिख ये जान लेंगे कि हम अपनी पूरी ताकत और कुव्वत के साथ किले के शर्की समत से हमलावर होकर अपने लिए फवायद हासिल करना चाहते हैं। दूसरा रद्द अमल हमारे सामने ये आएगा कि सिख अपनी पूरी ताकत और कुव्वत को किले की शर्की जानी मुंतकिल कर देंगे। इस तरह जब मैं मगरिब में जा चुका हूँगा तो मुझे अपनी कार्रवाई की इब्तिदा करने में आसानी होगी। मुसल्लह सिख यकीनन मगरिब और शुमाल और जनूब से सिमट कर मशरिक की तरफ आ जाएंगे। कोई इक्का दुक्का निगाह रखने के लिए मुसल्लह सिख उस समत रहेंगे और वहां पहुंचते ही उन पर तीर अंदाजी करके मैं उनका काम तमाम कर दूंगा और फिर रस्सों की सीढ़ियों के जरिए मैं शहर पनाह के गरबी हिस्से के ऊपर चढ़ने के बाद शहर में उतर जाऊंगा। मैं फसील के शर्की हिस्से की तरफ नहीं आऊंगा। अपने पूरे लश्कर के साथ शहर में उतरकर मैं सिखों के साथ नबर्द आजमा हो जाऊंगा। इस दौरान मैं कोशिश करूंगा कि किसी न किसी तरह दुश्मन से लड़ते भिड़ते मैं शहर पनाह के मशरकी दरवाजे की तरफ आऊं और मशरकी दरवाजा खोल दूं ताकि तुम भी अपने हिस्से के लश्कर के साथ अंदर आ जाओ। अगर थोड़ी देर तक मैं ऐसा करने में कामयाब ना हुआ तो तब शहर में दाखिल होने के लिए तुम्हारे लिए एक और रास्ता साफ हो चुका होगा। तुम फौरन रस्सों की सीढ़ियां शर्की समत से फेंककर फसील के ऊपर चढ़कर शहर के अंदर दाखिल हो जाना, इसलिए कि जब मैं शहर के अंदर घुसकर सिखों के साथ नबर्द आजमा होऊंगा तो सिख शहर पनाह के शर्की हिस्से को भी खाली करते हुए फसील से नीचे उतरकर मेरी राह रोकने की कोशिश करेंगे। ऐसी सूरत में मशरिक की समत से फसील के ऊपर चढ़ना तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा।
یہاں تک کہنے کے بعد اوغر خان رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا دوبارہ بول اٹھا، رن مست خان، یہی وہ کام ہے جو میں تمہیں سونپنا چاہتا ہوں۔ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ جو کام میں اپنے ذمہ لگا رہا ہوں وہ تم احسن طریقے سے ادا کر سکتے ہو تو پھر تم اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ غربی جانب چلے جانا۔ جو کام میں نے کرنا ہے وہ تم کرنا، اور تمہارا کام میں اپنے ذمہ لے کر پورا کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اوغر خان جب خاموش ہوا تو رن مست خان تھوڑی دیر تک گھورنے کے انداز میں اسے دیکھتا رہا، پھر بڑی چاہت اور ارادت مندی سے کہنے لگا، بھائی آپ کس قسم کی گفتگو کرتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں آپ کا فیصلہ میرے لیے ہمیشہ آخری فیصلہ نہیں بلکہ حکم کا درجہ رکھتا ہے۔ جو کام آپ میرے ذمہ لگا رہے ہیں میرے بھائی، دیکھنا میں اسے کیسے احسن طریقے سے اپنے انجام کو پہنچاتا ہوں۔ رن مست خان کے اس جواب سے اوغر خان ہی نہیں باقی سالار بھی خوش اور مطمئن ہو گئے تھے۔ پھر سب اٹھ کر لشکر کے کھانے کا اہتمام کرنے لگے تھے۔ عشاء کے بعد اوغر خان اور رن مست خان نے اپنی کارروائی کی ابتدا کی تھی۔ اوغر خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ پڑاؤ سے نکل کر شمال کی طرف سے ایک لمبا کعوہ کاٹتے ہوئے آنند پور کے مغربی حصے کا رخ کر رہا تھا، جبکہ اس کی روانگی کے ساتھ ہی رن مست خان نے گڑھوں کے اندر اپنے تیر انداز بٹھا دیے۔ سب سے پہلے شہر کی فصیل پر تیر اندازی شروع کی گئی۔ اس کے بعد رن مست خان اپنے لشکر کے ساتھ آنند پور کے قلعے پر شکستہ لمحوں کی ہجر کہانیاں کھڑی کرتے کرب و فضا کے سندیسوں کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ رن مست خان کے وہ تیر انداز فصیل کے برجوں پر ایسی تیز اور جان لیوا تیر اندازی کرنے لگے تھے کہ اپنی تیر اندازی کے پہلے مرحلے میں انہوں نے برجوں پر پہرا دینے والے ان گنت دشمنوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس کے بعد فصیل کے پہرے دار جب پناہ لینے کے لیے برجوں کی طرف بھاگے تو اس دوران بھی ان کے ان گنت لشکری موت کا لقمہ بنا دیے گئے تھے، جیسے ان کے لیے اوپر جانا مشکل اور ناممکن ہو۔ پھر اسی باغ دوڑ میں رن مست خان باقی لشکریوں کے ساتھ اپنے سروں پر ڈھالے رکھے رسوں کی سیڑھیاں پھینک کر قلعے کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش کرتا تھا۔ آدھی دیوار تک جانے کے بعد وہ اس انداز میں نیچے اتر آتے تھے جیسے ان کے لیے اوپر جانا مشکل اور ناممکن ہو۔ اس طرح آنند پور کے مشرقی حصے میں رن مست خان نے سکھوں کے ساتھ موت و مرگ کا کھیل کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ جس وقت رن مست خان آنند پور کے مشرقی حصے پر حملہ آور ہونا شروع ہوا تھا، فصیل کے اوپر سے لشکری سمٹ کر مشرق کی طرف جانے لگے تھے، حتیٰ کہ شمال، جنوب اور مغرب میں صرف نگاہ رکھنے کے لیے پہرے دار رہ گئے تھے۔ باقی سارے لشکری فصیل کے مشرقی حصے کی طرف برجوں کے اندر بیٹھ کر رن مست خان کا مقابلہ کرنے لگے تھے۔ ساتھ ہی آنند پور کے اندر جو لشکری تھے وہ بھی اب فصیل پر چڑھنے کے بعد مشرقی حصے میں اپنی طاقت و قوت کو مزید مستحکم کرنے لگے تھے۔ ایسے میں اوغر خان آنند پور کے مغرب میں پہنچ چکا تھا اور وہاں پہنچتے ہی اس نے اپنا خونی کھیل کھیلنا شروع کر دیا تھا۔ قلعے کی فصیل کے قریب آتے ہی اوغر خان نے سب سے پہلے تیر اندازی کرائی اور فصیل کے غربی حصے میں جو پہرے دار تھے تیروں سے چھلنی کرا کے ان کا خاتمہ کر دیا گیا۔ اس کے بعد اوغر خان کے حکم پر آن کی آن میں رسوں کی سیڑھیاں پھینک کر اوغر خان اپنے لشکریوں کے ساتھ فصیل پر چڑھنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ سب سے پہلے اوغر خان کے ساتھ اس کے کچھ سالار اور سرکردہ لشکری چڑھے جنہوں نے بچے کچے پہرے داروں کا خاتمہ کر دیا اور ان کے پیچھے پیچھے بڑی برق رفتاری سے پورا لشکر فصیل پر چڑھ آیا تھا۔ اتنی دیر تک فصیل کے اوپر شور اٹھ کھڑا ہوا کہ جہاں مشرق میں دشمن ان پر حملہ آور ہو چکا ہے وہاں مغرب سے مسلمانوں کا ایک لشکر فصیل پر چڑھنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ اب فصیل کے اوپر اور شہر کے اندر ایک عجیب سا خوف بھرا شور برپا ہو گیا تھا۔ جب قلعے کے اندر محفوظ لشکر کو خبر ہوئی کہ مسلمانوں کا ایک لشکر مغرب کی طرف سے فصیل پر چڑھنے کے بعد شہر میں اترنے لگا ہے، تب سکھوں کے محفوظ لشکر نے اوغر خان کی راہ روکنے کے لیے بڑی تیزی سے مغرب کا رخ کیا تھا۔ جو ہی آنند پور کا وہ لشکر اوغر خان کے سامنے آیا، اوغر خان اس وقت اپنے لشکریوں کو یکجا و استوار کر چکا تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے اوغر خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اندھیروں کے ہجوم میں دلوں کی بستیوں کو راکھ کر دینے والی ان گنت اذیتوں کی شدت کی طرح گرو گوبند سنگھ کے لشکر پر حملہ آور ہو گیا تھا۔ اس موقع پر گرو گوبند سنگھ نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ اپنے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کر کے مغرب سے چڑھتے طوفانوں کی طرح حملہ آور ہوتے اوغر خان کی راہ روکے اور مشرق سے دکھ کے ہیولوں کی طرح فصیل پر چڑھنے کی کوشش کرنے والے رن مست خان کو روکے، لیکن گرو گوبند سنگھ اس میں کامیاب نہ ہوا، اس لیے کہ گرو گوبند سنگھ جب اوغر خان کی راہ روکنے کے لیے اس کے سامنے آیا تو گرو گوبند سنگھ کوئی زیادہ دیر تک اوغر خان کے سامنے نہ ٹھہر سکا۔ اوغر خان نے گوبند سنگھ کے لشکر کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، اور پھر جب آنند پور کے قلعے کے اندر ہی یہ افواہ پھیلی کہ مغرب کی طرف سے جو لشکر حملہ آور ہوا ہے اس کی کمانداری اوغر خان کر رہا ہے، تب سکھ لشکریوں کے پاؤں تلے سے زمین کھسکنا شروع ہو گئی تھی، اس لیے کہ وہ اوغر خان کے نام سے واقف تھے۔ یہ وہی اوغر خان تھا جس نے اس سے پہلے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف اٹھنے والے بڑے بڑے سرکشوں اور بڑے بڑے باغیوں کو اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اب آنند پور کے قلعے میں چاروں طرف اوغر خان کا نام، ایک خوف، ایک وحشت پھیلا گیا تھا،
और फिर देखते ही देखते ओगर खान ने गोबिंद सिंह के लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी। गोबिंद सिंह ओगर खान का मुकाबला न कर सका और भाग खड़ा हुआ। ओगर खान आगे बढ़ा। शहर का मशरकी दरवाजा उसने खोल दिया था। दरवाजा खुलना था कि रनमस्त खान भी अपने हिस्से के लश्कर के साथ शहर में दाखिल हो गया। इस तरह थोड़ी देर तक शहर के अंदर घमसान का रन पड़ा, जिसके दौरान सिखों की अक्सरियत को मौत के घाट उतार दिया गया था, जबकि गुरु गोबिंद सिंह अपने बेटों के साथ आनंदपुर से निकला था। रनमस्त खान को ओगर खान ने आनंदपुर का नज़्म नस्क संभालने के लिए कहा, जबकि वो अपने दस्तों के साथ गुरु गोबिंद सिंह के ताक़ुब में निकल खड़ा हुआ था। रात के वक्त गोबिंद सिंह पंजाब के कस्बे से दूसरे कस्बे की तरफ भागता हुआ वहां पनाह लेने की कोशिश करता रहा, यहां तक कि उसने सिखों के एक कस्बे में एक मकान के अंदर पनाह ली। लेकिन उसकी बदकिस्मती कि ओगर खान साए की तरह उसके ताक़ुब में लगा हुआ था। यहाँ मुअर्रिखीन लिखते हैं कि गोबिंद सिंह के साथ उसके जो मुहाफिज दस्ते थे, उनमें उसके 4 बेटे भी शामिल थे। ओगर खान को भी खबर हो चुकी थी कि गोबिंद सिंह ने अपने दस्तों के साथ कहां पनाह ले रखी है, लिहाजा वो आंधी और तूफान की तरह उस कस्बे पर हमलावर हुआ। गोबिंद सिंह के हिफाजती दस्तों से उसका टकराव हुआ, जिसके नतीजे में ओगर खान ने सारे हिफाजती दस्तों को काट कर रख दिया। और इस टकराव के नतीजे में मुअर्रिखीन लिखते हैं कि खुद गोबिंद सिंह के 2 बेटे भी मारे गए। गोबिंद सिंह ने जब देखा कि ओगर खान उसका ताकुब नहीं छोड़ता, हर सूरत में उसकी गर्दन काट कर रहेगा, तब चुपके से रात की तारीकी में अपने 2 बेटों को लेकर वो वहां से निकला। छुपता छुपाता झाड़ियों दरख्तों की ओट लेता हुआ वो उस कस्बे से भाग निकलने में कामयाब हो गया। और कहते हैं उस शिकस्त के बाद गोबिंद सिंह पंजाब और शुमाली हिंदुस्तान को छोड़कर दक्कन की तरफ भाग गया था। गोबिंद सिंह के 2 बेटों और उसके हिफाजती दस्तों का खात्मा करने के बाद ओगर खान पलटा और उसने आनंदपुर का रुख किया। सुबह सवेरे आनंदपुर में वो अपने पड़ाव में पहुंच गया। ओगर खान और रनमस्त खान ने अपने लश्कर के साथ चंद रोज तक वहां कयाम किया, जख्मियों की बेहतरीन देखभाल की, आनंदपुर में अपना नज़्म नस्क दुरुस्त किया। इसी दौरान उन दोनों को खबर मिली कि औरंगजेब आलमगीर ने इस वक्त आगरा में कयाम किया हुआ है, और जो मुखबिर ये खबर लेकर आए थे उन्होंने ये पैगाम भी दिया था कि इस मुहिम से फारिग होने के बाद औरंगजेब ने उन दोनों को भी आगरा आने के लिए कहा है। लिहाजा अपनी इस मुहिम से फारिग होने के बाद ओगर खान और रनमस्त खान ने आनंदपुर से आगरा का रुख किया था। गुरु गोबिंद सिंह के खिलाफ औरंगजेब आलमगीर के लश्कर की यह शानदार फतह और बेमिसाल कामयाबी थी। ओगर खान और रनमस्त खान जब अपने लश्कर के साथ आगरा शहर में दाखिल हुए तो औरंगजेब आलमगीर के कहने पर उनका बेहतरीन इस्तकबाल किया गया। फिर लश्करियों को तो मुस्तकर की तरफ रवाना कर दिया गया, जहां पहले से उस लश्कर ने कयाम किया हुआ था जो औरंगजेब आलमगीर के साथ आया हुआ था, जबकि ओगर खान और रनमस्त खान को मुस्तकर के अंदर ही औरंगजेब आलमगीर ने बुला लिया था। जिस वक्त वो दोनों औरंगजेब आलमगीर के पास पहुंचे, उस वक्त औरंगजेब के पास सल्तनत की अहम शख्सियतों के अलावा कुछ दीगर उमरा भी बैठे हुए थे। सब ने अपनी जगह से उठकर ओगर खान और रनमस्त खान का बेहतरीन इस्तकबाल किया। उस मौके पर औरंगजेब आलमगीर ने ओगर खान और रनमस्त खान को अपने करीब बिठाया। कुछ देर तक आनंदपुर में उनकी कारगुजारी पर उन्हें मुबारकबाद दी, उन दोनों की तारीफ की। उसके बाद औरंगजेब आलमगीर कुछ संजीदा हो गया था, कुछ सोचता रहा। उसके बाद लम्हा भर के लिए उसने बारी बारी दोनों की तरफ देखा, फिर धीमे और राजदाराना से अंदाज में उन दोनों को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीजों, मैं जानता हूं आनंदपुर की इस मुहिम से तुम थके हारे आए हो। तुम्हें कुछ दिन आराम करने का मौका फराहम किया जाना चाहिए था। उसके बाद तुम्हारे सामने कोई नई मुहिम लानी चाहिए थी, लेकिन हालात ऐसा रुख इख्तियार कर गए हैं कि मुझे फिलफौर तुम दोनों को चंद इंतहाई अहम मुहिमों की तरफ रवाना करना पड़ रहा है। यहाँ तक कहने के बाद औरंगजेब आलमगीर जब खामोश हुआ, तब बड़ी अकीदत और इरादतमंदी से ओगर खान बोला और कहने लगा, मेरे मोहतरम, आप किस किस्म की बातें करते हैं? आप ये भी जानते हैं कि ओगर खान और रनमस्त खान बेकार बैठना नहीं जानते। हमारा कुंबा सिर्फ 3 अफराद पर मुश्तमिल है, मैं, रनमस्त खान और हमारी नानी, जिसकी देखभाल और खिदमत हमारे हमसायों ने अपने जिम्मे ले रखी है, और इस मकसद के लिए उन्हें हम खासा मुआवजा भी मुहैया करते हैं। इस बिना पर हम दोनों को खानगी मामलात की उलझनों का सामना नहीं, जिसके नतीजे में यहाँ तक कहते कहते ओगर खान को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि औरंगजेब आलमगीर फौरन बोल उठा, ओगर खान की मामलात का जिक्र करके तुमने मुझे खूब याद दिलाया। राजा जयसिंह की बीवी दुर्गावती और बेटी शीतल दोनों राजा जयसिंह के पास पूना जाना चाहती हैं। जनूब के हालात मरहटों की वजह से चूंकि मखदूश हैं, इस बिना पर वो किसी आम शख्स या लश्कर के साथ जनूब का रुख नहीं करना चाहती। बेटे, अगर तुम बुरा ना मानो तो इस काम के लिए उन्होंने तुम्हारा इंतखाब किया है। मैं चाहता हूं जब तुम और रनमस्त खान अपनी इस नई मुहिम की तरफ रवाना हो, जिसकी निशानदही मैं तुम्हें करने लगा हूं, तो जाती दफा शीतल और दुर्गावती को भी अपने साथ ले जाना, इसलिए कि वो माँ बेटी सिर्फ तुम पर ही एतमाद और भरोसा करती हैं। तुम्हारी आनंदपुर की मुहिम के बाद दुर्गावती तो एक बार मेरे पास आई भी थी,
اس کی باتوں سے میں نے یہ بھی اندازہ لگایا ہے کہ اس کی بیٹی شیتل تمہیں پسند کرتی ہے۔ اوغر خان، شیتل کے معاملے میں نہ تم پر دباؤ ڈالوں گا، نہ اس کے سلسلے میں تمہیں کوئی صلاح مشورہ دوں گا۔ ہاں، اگر تم شیتل کو پسند کرو اور وہ اسلام قبول کر لے تو میں سمجھتا ہوں وہ تمہاری بہترین بیوی ثابت ہوگی۔ شیتل کو میں نے دیکھ رکھا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہندوستان کی چند انتہائی خوبصورت لڑکیوں میں شمار کی جا سکتی ہے، اور پھر اس کی شخصیت، اس کا قد کاٹ اسے واقعی زیبا دیتا ہے کہ وہ تمہاری زندگی کی ساتھی بنے۔ بہرحال یہ میرا ایک مشورہ ہے، حکم نہیں۔ مجھے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جب تم شمال مغرب کی سرحدوں سے واپس آئے تھے تب تمہارا سواگت شیتل نے بہترین انداز میں کیا تھا، اور ان دونوں کے گھر جا کر تم ان دونوں سے مل بھی چکے ہو۔ اوغر خان میرے بیٹے، اگر تم اس موقع پر شیتل کو اپنی زندگی کا ساتھی بنانے کا فیصلہ کرو تو یاد رکھنا اس فیصلے میں میری رضامندی اور خوشی بھی شامل ہوگی۔ یہاں تک کہنے کے بعد اورنگزیب رکا، پھر دوبارہ وہ کہہ رہا تھا، درگاوتی اور شیتل کا ذکر میں نے اس لیے چھیڑا کہ تم نے خانگی معاملات کا ذکر کیا تھا۔ وہ چونکہ دونوں ماں بیٹی تمہارے ساتھ پونا کا رخ کرنا چاہتی ہیں، لہٰذا جب انہیں خبر ہوئی کہ میں دہلی سے آگرہ کی طرف آ رہا ہوں تو وہ میرے ساتھ ہی یہاں آ گئی ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ انہوں نے مہمان خانے کی بجائے تمہاری نانی کے پاس قیام کر رکھا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد اورنگزیب عالمگیر جب رکا تب رن مست خان اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میرے محترم، اگر مجھے اجازت ہو تو اس سلسلے میں بھی کچھ کہوں۔ اورنگزیب کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، پھر رن مست کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، رن مست خان، تمہاری اور تمہارے بھائی اوغر خان کی جو عزت اور احترام میرے دل میں ہے اسے میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس سلسلے میں اگر تم کچھ کہنا چاہتے ہو تو تمہیں مجھ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہو کیا کہنا چاہتے ہو۔ کچھ کہنے سے پہلے رن مست خان نے ایک گہری نگاہ اوغر خان پر ڈالی، پھر کہنے لگا، میرے محترم، میں نے شیتل کو دیکھ رکھا ہے۔ اس سے متعلق میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے آج تک اپنی زندگی میں ایسی خوبصورت و حسین اور پرکشش اور اعلیٰ شخصیت کی لڑکی نہیں دیکھی۔ اگر بھائی اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنائے تو میرے محترم، جہاں اس میں آپ کی خوشی شامل ہوگی وہاں میری خوشی، میری تمانیت بھی شامل ہوگی۔ یہاں تک کہنے کے بعد رن مست خان جب رکا تو مسکراتے ہوئے اوغر خان کہنے لگا، میرے محترم، شیتل کو اس نے پہلے دیکھ رکھا ہے، لیکن میں نے اسے اس وقت پہلی بار دیکھا جب میں شمال مغرب کی مہم سے واپس آیا تھا، اور اس نے میرے گھوڑے کے ساتھ بھاگتے بھاگتے میرا استقبال کیا تھا، اور پھر اس نے مجھے اپنے گھر بلایا تھا۔ اس نے پیغام دیا تھا کہ اس کی ماتا مجھ سے ملنا چاہتی ہے۔ میرے محترم، اس کی خوبصورتی، اس کی پرکشش شخصیت میں کوئی شک نہیں، لیکن ابھی تک تو ہم دونوں کو اکٹھے بیٹھنے کا کبھی موقع ملا ہی نہیں۔ نہ جانے میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے میری عادات و اطوار کو وہ پسند بھی کرتی ہے یا نہیں۔ اوغر خان اپنی بات مکمل نہ کر سکا، اس لیے کہ اورنگزیب کہنے لگا، میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں کہ تمہاری عادات و اطوار ایسی ہیں کہ انہیں ہر کوئی پسند کر سکتا ہے۔ بہرحال شیتل سے متعلق تمہارا ہی فیصلہ آخری ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اورنگزیب رکا، کچھ سوچا، پھر دوبارہ بول اٹھا، میرے بیٹو، اب میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں۔ ہمارے سامنے 3 بڑی مہمیں ہیں۔ پہلی مہم سکھوں کی تھی، جسے تم دونوں بھائیوں نے احسن طریقے سے ختم کر دیا ہے۔ میرے مخبر مجھے اطلاع دے چکے ہیں کہ تم دونوں نے سکھوں کے لشکر کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے، جبکہ رات کی تاریکی میں گوبند سنگھ اپنے 2 بیٹوں کو لے کر کہیں بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ بہرحال اس سے متعلق اب ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، وہ اب ہمارے لیے بے ضرر ہو چکا ہے۔ اس کی بدبختی کے بغاوت کھڑی کر کے نہ صرف اس نے اپنے خاصے بڑے لشکر کا خاتمہ کروا لیا، بلکہ اپنے 2 بیٹوں کی زندگی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھا۔ اب ایک طرح سے سکھوں کی مہم تو ختم ہو چکی ہے، اس کے علاوہ اب ہمارے سامنے 2 بڑی مہمیں ہیں، ایک راجپوتوں کی اور دوسری مرہٹوں کی۔ مرہٹے اس وقت مختلف کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ انہوں نے اپنے لشکر کو کئی حصوں میں تقسیم کر کے مختلف سالاروں کی سرکردگی میں ادھر ادھر لوٹ مار، قتل و غارت گری کا بازار گرم کر رکھا ہے، لیکن عنقریب ان سے ہم خوب نمٹیں گے۔ اس سے پہلے میں نے اعتقاد خان اور دلیر خان دونوں کو مرہٹوں کی طرف روانہ کیا تھا، اب میں اس میں تھوڑی تبدیلی کرنے لگا ہوں۔ مرہٹوں کے علاوہ اس وقت جو ہمارے سامنے سب سے بڑی اور خطرناک مہم ہے وہ راجپوتوں کی بھی ہے۔ میواڑ کے علاوہ مارواڑ کا راجہ بھی علم بغاوت اٹھا چکا ہے، اور ان دونوں راجاؤں کے لشکریوں کا مقابلہ کرنے کے لیے میں نے اپنے بیٹے اکبر کے علاوہ دوسرے بیٹے اعظم اور کچھ سالاروں کو بھی روانہ کر رکھا ہے، اور ان دنوں وہ ان کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں۔ میرے بچوں، میں چاہتا ہوں تم 2 دن آگرہ میں اپنی نانی کے پاس آرام کر لو، اس کے بعد لشکر لے کر یہاں سے کوچ کرنا۔ گو تم دونوں کی ماتحتی میں علیحدہ علیحدہ لشکر ہوں گے، لیکن تم دونوں اکٹھے ہی یہاں سے کوچ کرنا۔ اوغر خان، میں چاہتا ہوں تم میرے بیٹے اعظم کی طرف روانہ ہو جاؤ، وہ ان دنوں میواڑ کے راجہ کے ساتھ الجھا ہوا ہے، راجپوتوں نے اس کے ساتھ گوریلا جنگ کی ابتدا کر رکھی ہے۔ میں چاہتا ہوں جب تم اس کے ساتھ مل جاؤ گے تو راجپوتوں کو بآسانی زیر کر لیا جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اورنگزیب رکا، پھر مزید کہہ رہا تھا،
رنمست خان، جہاں تک تمہارا تعلق ہے تم یہاں سے سیدھا اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دلیر خان سے جا ملو گے۔ میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ مرہٹوں نے بہت سے علاقوں کے اندر مار دھاڑ اور قتل و غارت گری کا بازار گرم کر رکھا ہے، اور اپنے مختلف لشکریوں کو انہوں نے اپنے سالاروں کے ماتحت کر کے اپنی کارروائیاں شروع کر رکھی ہیں۔ رنمست خان، تم دلیر خان کے ساتھ کام کرو گے اور وہ اس وقت بیجاپور کی سمت مرہٹوں کے خلاف کارروائی میں مصروف ہیں۔ مجھے امید ہے تمہارے جانے سے دلیر خان اور اس کے لشکریوں کو تقویت ہوگی اور اس سمت جو مرہٹوں کی ترک و تاز ہے اسے احسن طریقے سے روکا جا سکے گا۔ جہاں تک اعتقاد خان کا تعلق ہے تو اسے میں نے یہ تاکید کی ہوئی ہے کہ وہ پونا اور سورت کے درمیان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کرے اور ان علاقوں میں جو اپنے مختلف لشکر پھیلے ہوئے ہیں، خواہ وہ راجپوتوں کی طرف ہوں یا مرہٹوں کی طرف، جہاں کہیں بھی وہ اپنے لشکر میں کمزوری کے آثار دیکھیں فوراً اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ ان کی مدد کے لیے پہنچ جائے۔ اوگر خان، میں تمہارے ذمہ دوسرا کام یہ لگاتا ہوں کہ یہاں سے روانہ ہوتے وقت تم جے سنگھ کی بیوی درگاوتی اور بیٹی شیتل کو اپنے ساتھ لے جاؤ گے۔ انہیں پونا میں جے سنگھ کے پاس چھوڑنے کے بعد تم میواڑ کا رخ کرنا اور میرے بیٹے اعظم سے جا ملنا۔ وہاں جو مہم اس وقت شروع ہے اس کی تکمیل کے بعد میرے بیٹے تم اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اعتقاد خان کی طرف چلے جانا۔ جب تم اعتقاد خان سے جا ملو گے تو اعتقاد خان کی قوت میں بھی اضافہ ہوگا۔ اعتقاد خان ویسے بھی تمہاری جنگی مہموں اور تمہارے جنگی تجربے کو بے حد پسند کرتا ہے۔ اس کے بعد اعتقاد خان کے ساتھ مل کر تم بھی مرہٹوں کے خلاف حرکت میں آنا۔ مجھے امید ہے کہ تم، رنمست خان، اعتقاد خان اور دلیر خان چاروں راجپوتوں اور مرہٹوں کے خلاف حرکت میں آؤ گے تو ان کی بغاوتیں جلد اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے۔ اس دوران اگر تم لوگوں کو مزید لشکریوں کی ضرورت ہوئی تو میں دوسرے سالاروں کی سرکردگی میں تم لوگوں کو کمک اور رسد وافر مقدار میں مہیا کرتا رہوں گا۔ اب بولو تم کیا کہتے ہو؟ اورنگزیب جب خاموش ہوا تب اوگر خان مسکراتا ہوا کہنے لگا، میرے محترم، ہم نے کچھ نہیں کہنا، جو کچھ آپ نے فرمایا وہ ہمارے لیے آخری ہے، اسی پر عمل کیا جائے گا۔ اس پر اورنگزیب نے باری باری ان کی پیٹھ تھپ تھپائی، کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو پھر اٹھو، نانی کے پاس جا کر آرام کرو، اس لیے کہ تم دونوں تھکے ہوئے ہو۔ اورنگزیب عالمگیر کے ان الفاظ کے ساتھ ہی وہ دونوں وہاں سے اٹھ کر نکل گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ایک چھوٹی مگر خوبصورت سی حویلی کے صدر دروازے کے سامنے دونوں اپنے گھوڑوں سے اتر گئے۔ اس کے بعد رنمست خان نے آگے بڑھ کر جب دروازہ کھولنا چاہا تو دروازہ اندر سے بند تھا، لہٰذا اس نے دروازے پر دستک دی۔ تھوڑی ہی دیر بعد اندر سے کسی کی کھنکتی انتہائی مٹھاس بھری آواز سنائی دی۔ کون ہے؟ یہ آواز سن کر رنمست خان کے چہرے پر مسکراہٹ کھیل گئی تھی۔ مڑ کر اس نے اوگر خان کی طرف دیکھا، اس کے چہرے پر بھی ہلکا سا تبسم تھا۔ اپنا منہ دروازے کے قریب لے جاتے ہوئے رنمست خان کہنے لگا، خدا جھوٹ نہ بلوائے، یہ آواز میری بہن شیتل کی ہے۔ رنمست خان یہ الفاظ ادا کرنے ہی پایا تھا کہ دروازہ کھل گیا۔ سامنے حسین اور خوبصورت شیتل کھڑی تھی۔ اس نے جب دروازے پر اپنے گھوڑوں کی باگیں پکڑے اوگر خان اور رنمست خان کو دیکھا تو اس کے چہرے پر گہری خوشیوں بھری مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ پورا دروازہ کھولنے کے بعد وہ ایک طرف ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ جب اوگر خان اور رنمست خان دونوں حویلی میں داخل ہو گئے تو اس نے سب سے پہلے حویلی کا صدر دروازہ بند کیا، پھر وہ حویلی کے اندرونی حصے کی طرف بھاگی، ساتھ ہی ساتھ شور بھی کرتی جا رہی تھی، ماتا ماتا دیکھو کون آیا ہے۔ اس کی اس پکار پر تھوڑی دیر بعد اندر سے اس کی ماں درگاوتی آتی دکھائی تھی۔ اتنی دیر تک اوگر خان اور رنمست خان اپنے گھوڑوں کو چھوٹے سے استبل میں باندھنے کے بعد صحن تک آ چکے تھے۔ درگاوتی نے آگے بڑھ کر شفقت آمیز انداز میں دونوں کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے انہیں پیار دیا، پھر چاروں حویلی کے سامنے والے کمرے میں داخل ہوئے۔ اندر اوگر خان اور رنمست خان کی نانی مہر النساء ایک بستر پر نیم دراز تھی۔ جو ہی اس نے اس کمرے میں اوگر خان اور رنمست خان کو داخل ہوتے دیکھا مسکرانے لگی تھی، بے پناہ خوشی کا اظہار کرنے لگی تھی۔ دونوں آگے بڑھ کر مہر النساء کے بالکل قریب جھک کر کھڑے ہو گئے تھے۔ مہر النساء سیدھی ہوئی، باری باری دونوں کی پیشانی پر اس نے لمبا بوسہ دیا، پھر دونوں کے ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب ہی مسحری پر بٹھا لیا۔ اس کے بعد پیار بھری آواز میں کہنے لگی، میرے بچوں، تم دونوں کیسے ہو؟ جواب میں اوگر خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، بڑی اماں، جب آپ کی دعائیں ہم دونوں کے ساتھ ہوں تو ہمیں کیا ہو سکتا ہے، اس لیے کہ وہ لوگ جن کے ماں باپ ان سے خوش ہوتے ہیں۔ اوگر خان کو خاموش ہو جانا پڑا، اس لیے کہ مہر النساء نے ہلکی سی چپت اس کے چہرے پر لگائی، کہنے لگی، میرے بچوں، یہ تمہاری برخورداری ہے، میری خدمت بھی کرتے ہو، جنگوں میں حصہ بھی لیتے ہو۔ اس کے ساتھ ہی مہر النساء کو کچھ یاد آیا، کچھ دیر تک بڑے غور سے اوگر خان کی طرف دیکھتی رہی، پھر اس نے شیتل کی طرف ہاتھ کا اشارہ کیا اور ساتھ ہی اوگر خان کو مخاطب کیا، اوگر خان، ذرا اس لڑکی کی طرف دیکھو۔ شیتل کی طرف دیکھے بغیر اوگر خان نے کہہ دیا، نانی اماں، میں اس سے پہلے کئی بار اس کی طرف دیکھ چکا ہوں۔ اوگر خان کی ان الفاظ پر درگاوتی اور شیتل جو مسحری کے قریب نشستیں لگی تھی ان پر بیٹھ چکی تھی، دونوں مسکرا رہی تھی۔ اس پر مہر النساء پھر بول اٹھی، آج ذرا میرے کہنے پر اس لڑکی کی طرف دیکھو۔ اوگر خان نے فوراً اپنی نگاہیں شیتل پر جما دی، پھر مہر النساء نے دوبارہ اسے مخاطب کیا، میرے بچے،
اب बता ये लड़की तुझे कैसी लगती है। मेहरुन्निसा की उस गुफ्तगू से जहां रनमस्त खान खुलकर मुस्कुरा रहा था, वहां ओगर खान के चेहरे पर भी तबस्सुम था। फिर कहने लगा, नानी अम्मा, पहले आप बताएं कि आपको ये लड़की कैसी लगती है। मेहरुन्निसा मुस्कुराई और कहने लगी, अगर मेरी बात पूछते हो मेरे बच्चे, मैंने तो ऐसी खूबसूरत लड़की पहले देखी ही नहीं, जो हसीन होने के साथ साथ ऐसी दराज कद और आला शख्सियत की मालिक हो, और फिर मुझे तो ये इस घर की मालिक लगती है। यहां तक कहने के बाद मेहरुन्निसा रुकी, फिर दोबारा ओगर खान की तरफ देखते हुए कहने लगी, मेरे बच्चे, जब से दोनों माँ बेटी आई हैं, इन्होंने हमसायों को मेरी खिदमत करने का मौका ही नहीं दिया, वरना इससे पहले हमसायों में से कोई ना कोई हर वक्त मेरे पास रहता था। लेकिन अब मेरी खिदमत की सारी जिम्मेदारियां इन दोनों ने संभाल ली हैं। अब जब ये तुम्हारे साथ दोनों माँ बेटी रुखसत होंगी, तो इनके जाने और रुखसत होने का मुझे बेहद दुख और सदमा होगा। मेहरुन्निसा जब खामोश हुई, तब दुर्गावती ओगर खान की तरफ देखते हुए कहने लगी, ओगर खान मेरे बेटे, जब हम दोनों माँ बेटी को तुम पूना छोड़ने जाओगे, तो मैं चाहती हूँ तुम नानी अम्मा को भी अपने साथ ले चलो। ये वहां हमारे पास रहेंगी, मैं और शीतल दोनों माँ बेटी इनकी खिदमत करेंगी। इस पर ओगर खान दुर्गावती की तरफ देखते हुए कहने लगा, अम्मा, फिलहाल ऐसा मुमकिन नहीं है। अभी तो मीरे मोहतरम ने मेरे और रनमस्त खान के सुपुर्द कुछ अहम काम सौंपे हैं। इन कामों से निपटने के बाद मैं और रनमस्त खान सोचेंगे कि नानी अम्मा को कहाँ रखा जा सकता है। यहां तक कहने के बाद ओगर खान रुका। फिर सिखों की मुहिम से लौटने के बाद औरंगजेब आलमगीर से जो उसकी और रनमस्त खान की गुफ्तगू हुई थी, उसकी तफसील उसने अपनी नानी अम्मा दुर्गावती और शीतल से कह दी थी। ओगर खान दम लेने को रुका। उसके बाद वो दुर्गावती की तरफ देखते हुए कह रहा था, अम्मा, 2 दिन बाद हम यहाँ से कूच करेंगे। आप और शीतल दोनों माँ बेटी तैयार रहिएगा। जवाब में दुर्गावती कुछ कहना ही चाहती थी कि उससे पहले ही मेहरुन्निसा बोल उठी। उन दोनों को मुखातिब करके कहने लगी, मेरे बच्चों, तुम उठो, हाथ मुंह धो लो। मैं जानती हूँ तुम्हें भूख लगी होगी। हमें तुम्हारी आमद की इत्तला हो चुकी थी, लिहाजा तुम्हारे आने से पहले खाना तैयार है। हाथ मुंह धोकर आओ, फिर इकट्ठे बैठकर खाना खाते हैं। मेहरुन्निसा के कहने पर ओगर खान और रनमस्त खान अपनी जगहों पर उठ खड़े हुए। दोनों हाथ मुंह धोकर लौटे। इतनी देर तक उस कमरे में दुर्गावती और शीतल दोनों माँ बेटी ने मिलकर खाने के बर्तन लगा दिए थे। फिर सबने वहां बैठकर इकट्ठे खाना खाया। 2 दिन बाद ओगर खान और रनमस्त खान दुर्गावती और शीतल को लेकर आगरा से कूच कर गए थे।